अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की रहमतों, खुशियों और बरकतों भरी सुबह में मैं हूं आपकी मेजबान माहनूर कुरैशी और मेरे साथ हैं अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर। इस बार अली अहमद की जानिब से आप सबको एक नया दिन मुबारक हो और उम्मीद करते हैं आप अपने दिन का आगाज़ कर चुके होंगे। यही दुआ है, यही उम्मीद है कि अल्लाह करे आने वाला दिन हम सब के लिए बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारी कामयाबियाँ लेकर आए। गुजरे हुए वक्त की कोई भी नाकामी कभी पलट कर हमारे सामने ना आए। प्रोग्राम के आगाज़ पे बात करेंगे थोड़ी सी मौसम की सूरत हाल। आज रावलपिंडी इस्लामाबाद के शहरियों ने बड़ा दिलकश मंजर देखा है। बिल्कुल। सहर और नमाज फजर के बाद अचानक से बादलों की आमद, गरज चमक के साथ थोड़ी सी देर के लिए रिमझिम बारिश, मौसम तब्दील हुआ। पेशगोई नहीं थी लेकिन बारिश हुई और ये इस बदलते हुए मौसम की खूबसूरती भी है। ताहम अब मजीद बारिशों के हवाले से आइंदा 12 घंटे के दौरान कोई पेशगोई नहीं है, जबकि कुछ इलाके हैं जो कि अगर हम शुमारी इलाकों की बात करें तो वहाँ पर गरज चमक के साथ, झक्कड़ चलने के साथ साथ तेज आंधी और बारिश के इम्कानात हैं। जहां रिजवान हम बात करें मौसम के हवाले से, मौसम तो बड़ा मॉडरेट हो गया है। आज अल्लाह ताला ने जो बाराने रहमत का सिलसिला आज शुरू किया और हमें लगा कि आज का दिन बड़ा अच्छा से गुजरेगा और अभी भी टेम्परेचर मॉडरेट है एज कम्पेयर टू यस्टरडे। लेकिन आगे भी अगले हफ्ते में भी बारिश की इसी तरह प्रिडिक्शन है। किसी एक दिन बारिश होगी, जैसे मंडे को बारिश प्रिडिक्टेड है और फिर वेडनेसडे को प्रिडिक्टेड है। अब कहा यह जा रहा है कि जो हमारी ईद है वो भी हमारी रिमझिम से भरपूर ईद गुजरेगी। और आज तो दिन का स्टार्ट बड़ा अच्छा हुआ है मौसम की वजह से। लेकिन रिजवान, कुछ लोगों का दिन बड़ा अच्छा शुरू होता है जिस दिन उनको पता हो कि आज उनकी बर्थडे है और वो जो है रात को बड़े जो है वो खुशी खुशी से सोते हैं अच्छा, कि ये अगले दिन उनको इंतजार भी प्रेजेंट्स होता है, मिलेंगे। ये इंतजार भी होता है कि हमारा बर्थडे आ रहा है तो हमें कोई ना कोई विश करेगा और फिर उस पर ये भी कंपटीशन होता है कि सबसे पहले कौन विश करेगा या सबसे डिफरेंट अंदाज से कौन विश करेगा। तो ये क्रेज, ये जो एक सरप्राइज का एलिमेंट है वो रहता है और इंसान को इससे ज्यादा खुशी भी होती है। तो आज हमारे पास भी एक बर्थडे विश है। बिल्कुल। हम विश करेंगे मोहम्मद उमर को। मोहम्मद उमर का आज बर्थडे है। वी विश यू अ वेरी वेरी हैप्पी बर्थडे, मे यू लिव लॉन्ग एंड एंजॉय योर लाइफ। और मोहम्मद उमर का आज बर्थडे जो है बारिश से आगाज हुआ तो यू आर अ लकी वन। और वैसे भी ऐसे होता है कि जिस दिन बर्थडे होता है तो हम वैसे ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं, हमसे ज़्यादा हमारे दोस्त एक्साइटेड होते हैं, हमारी फैमिली एक्साइटेड होती है। तो एंजॉय योर डे। आज के दिन का आगाज़ इतनी खूबसूरती से हुआ है। तो वैसे रिजवान, रूटीन में जब हम रोज़ उठते हैं तो रोज़ हम सोचते हैं ना सहरी के वक्त आज हमने इस तरह की डाइट लेके चलनी है, आज हमने सुबह अच्छी चीज़ें खानी है ताकि सारा रोज़ा हमारा अच्छा गुजरे। और वैसे भी हमारे साथ जो न्यूट्रिशनिस्ट होते हैं, जो एक्सपर्ट्स होते हैं, वो बताते हैं कि हमने क्या क्या चीज़ें खानी है ताकि हम अच्छे से इबादत भी कर सकें, अपना रोज़ा भी स्पेंड कर सकें। तो आपने कुछ चेंज किया अपनी रूटीन, डाइट की हैबिट्स रमज़ान में? रमज़ान में तो अल्हम्दुलिल्लाह सबसे अच्छा मौका ये होता है कि आप अपने जो जिस्म की ज़कात है वो निकालते हैं। और उसमें बेहतरीन तरीका भी ये है कि आप अपनी डाइट जो है उसको मिनिमम कर लें और सिर्फ जो ज़रूरत के मुताबिक जो मील्स हमारे होते हैं, जो खाना होता है, हम उस तक महदूद हो जाएं। हालांकि बहुत सारे इम्कानात होते हैं, बहुत सारे चांसेस होते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ भी होती हैं कि हम मुख्तलिफ इफ्तार में जाएँ, दोस्तों के, रिश्तेदारों के घर में, अपने घर में एहतमाम करें इफ्तार का और उसमें समोसे, पकौड़े, ऑयली चीज़ें हैं या मुरगन खाने, उनका वो दस्तरखान का हिस्सा बना लें। लेकिन इसके साथ साथ मौका ये भी होता है कि हम जो रूटीन में 3 खाने खा रहे होते हैं या 2 खाने खा रहे होते हैं और वक्फे वक्फे से कुछ ना कुछ खा रहे होते हैं, तो उसमें ज़रा तवक्कुफ आता है, ब्रेक आता है और हमें मौका मिलता है कि हम एक दफ़ा फिर अपना जो वेट कंट्रोल वाला सिस्टम है ना, कि हम बढ़ने ना दें, उसको ज़रा चेक कर लें। हाँ, एक एलिमेंट जो है वो डिहाइड्रेशन का ज़रूर होता है कि रमज़ान मुबारक में पानी उतना नहीं पिया जाता, जिस वजह से आपको थोड़ा सा डिहाइड्रेशन और इस तरह के फैक्टर्स का सामना करना पड़ता है। अदरवाइज़ पूरी जो रमज़ान की एक रूटीन है बड़ी ज़बरदस्त हो जाती है। बिल्कुल। और अगर हम उसी रूटीन को लेकर चलें कि हमने अपनी अच्छी डाइट लेकर चलनी है, हमने इंटरमिटेंट फास्टिंग की जानिब बढ़ना है, ये भी बड़ा अच्छा होता है। बल्कि उस दिन हम प्रोग्राम में ये बात भी कर रहे थे, हमारे साथ जो एक्सपर्ट मौजूद थे उनका कहना यह था कि जो पीसीओएस के पेशेंट्स होते हैं उनके लिए ये फास्टिंग बहुत हेल्पफुल होती है। और वैसे भी बहुत सी बीमारियों का हल रोज़ा है, रूहानी भी और जिस्मानी बीमारियों का जो हल है वो बहुत सारी रोज़ा है। ख्वाहिशात को कंट्रोल करने के लिए भी न सिर्फ रमज़ान मुबारक का बल्कि दीगर महीनों के जो रोज़े हैं उनमें भी को बहुत मदद मिलती है अपनी ख्वाहिशात पर काबू पाने के लिए। रोज़ा ढाल के तौर पर हकीकतन काम करता है और जब इसके बारे में फरमान इलाही है, हदीस मुबारक है, तो फिर इसमें कोई किसी किस्म का कोई शक रहना नहीं चाहिए। अब हम थोड़ा सा कुछ बात कर लें। सेनेट के इंतखाबात हुए हैं कल। बिल्कुल। और वज़ीर आज़म ने नौमुंतखब सैनेटर्स को मुबारकबाद भी पेश की है। वज़ीर आज़म का कहना था कि उम्मीद करते हैं कि ये तमाम सैनेटर्स मुल्क की तरक्की और बका के लिए मिलकर काम करेंगे। और वैसे भी तो रिजवान बड़ा हैपनिंग सा ये टाइम जा रहा है और सेनेट के इलेक्शंस तो हो गए हैं, लेकिन इसके साथ साथ आज के दिन के हवाले से भी बहुत सी हैपनिंग्स हैं। सेनेट के इंतखाबात के हवाले से थोड़ा सा नाज़रीन को आगाह करते चलें कि मजमूई तौर पर 48 सेनेटर्स का इंतखाब होना था और इसके लिए 18 सेनेटर्स बिला मुकाबला मुंतखब हुए, पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, इस्लामाबाद से, और जबकि उसके बाद 30 सेनेटर्स का इंतखाब होना था।
خیبر پختونخوا اسمبلی میں ابھی بھی سینیٹرز کے انتخاب کا معاملہ ملتوی کر دیا گیا کیونکہ وہاں پر جو مخصوص نشستوں پر ارکان ان کا نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا الیکشن کمیشن نے، وہاں پر الیکشن کمیشن کے نوٹیفیکیشن کے باوجود حلف برداری نہیں ہوئی. مسئلہ برقرار ہے، پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی ہے، لیکن اس کے باوجود ارکان نے حلف نہیں اٹھایا تو وہاں پر سینٹ الیکشن ملتوی ہو گیا. بہرحال سینٹ الیکشنز کا ہونا ہمارا ایوان بالا ہے، قانون سازی کے لیے اہم ادارہ ہے، پاکستان کا مقننہ ہے، جس کی وجہ سے اس کی اہمیت اپنی جگہ موجود ہے. اور سینیٹرز کا انتخاب کرنا، سینیٹرز کا منتخب ہونا یقینی طور پر ہماری جمہوریت کے تسلسل میں مزید ایک کلیدی اہمیت کا حامل ہے، اور اس سے پیش رفت بھی ہوگی اور ہماری جو ملکی ترقی ہے، قانون سازی ہے، اس میں مدد بھی ملے گی. بالکل جناب، اب پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. آج ہے 3 اپریل اور آج ہے انڈیپینڈنٹ آرٹسٹ ڈے. آج کے دن کو منانے کا مقصد، انڈیپینڈنٹ آرٹسٹ دن کو منانے کا مقصد، وہ جو ہمارے آرٹسٹ ہیں چاہے وہ کسی بھی آرٹ میں مہارت رکھتے ہیں ان کو ریکگنیشن پرووائڈ کرنا، ان کی تخلیقی صلاحیتوں کا اعتراف کرنا ہے. اور بیسکلی اس کا مقصد، چاہے جس طرح میں نے کہا کہ کسی بھی آرٹ سے وہ منسلک ہیں، چاہے وہ مصور ہیں، چاہے وہ ڈرامہ نگار ہیں، چاہے وہ موسیقار ہیں اور یا دیگر فنکار ہیں، تو وہ جو محنت اور لگن سے کام کر رہے ہوتے ہیں اس کو تسلیم کرنا تو ہے. مانور، وہ جو جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بڑے فنکار ہیں، وہ بھی آج کا دن سیلیبریٹ کر سکتے ہیں، یا پھر یہ دن صرف انہی کے لیے جو کسی نہ کسی طرح سے آرٹسٹک ایلیمنٹ رکھتے ہیں اپنی لائف میں اور ڈیڈیکیٹڈ ہیں؟ اب انڈیپینڈنٹ آرٹسٹ ڈے ہے. اب انڈیپینڈنٹ کا مطلب یہ ہے کہ آزاد فنکار، یا پھر صرف اداکار فنکار نہیں ہوتے، گلوکار بھی فنکار ہوتے ہیں. کسی بھی طرح کے فن کا مظاہرہ کرنے والا، وہ اسٹریٹ کا آرٹسٹ ہو تو وہ بھی فنکار ہے. تو آج تمام فنکاروں کو، کسی بھی شعبے سے آپ فنکار ہیں، آپ آج کا دن آپ کے لیے اپنے دن کو سیلیبریٹ کیجئے. اور آج کے دن اگر کچھ نہیں کیا، کچھ اچیو کرنے کے لیے کسی قسم کی کچھ ڈی موٹیویشنل فیکٹرز ہیں تو ان کو مائنس کیجئے، موٹیویشنل فیکٹرز کو پکڑیے اور آگے بڑھنے کی کوشش کیجئے اور مزید کچھ کریٹو کیجئے، کیونکہ یہ ایسا کام ہے جس میں سب سے پہلے تو اپنی سیٹسفیکشن ہوتی ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ دوسروں کو، جب دوسروں کی تعریف ملتی ہے، کلیپنگ ہوتی ہے، لوگ آپ کے کام سے خوش ہوتے ہیں تو آپ کو بہت حوصلہ ملتا ہے، آسانی ہوتی ہے. بالکل رضوان، جہاں ہم آرٹ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، آرٹسٹ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، وہاں دیکھا جائے تو ہمارے ارد گرد جو پھول کھلے ہوئے آج کل، جو سپرنگ ویدر ہے اور جو ہمارے ناردرن ایریاز ہیں، جب ہم ادھر جاتے ہیں تو ہم کہتے ہیں کیا خوبصورت آرٹ ہے، اور دل سے جو ہے وہ ایک ہی بات نکلتی ہے کہ سبحان اللہ، خدا تعالیٰ کتنا بڑا آرٹسٹ ہے اور کس طرح یہ جو کائنات کے سارے رنگ ہیں. کبھی ہم ایک ملٹی کلر پھول دیکھتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ اس میں سمائے ہوئے ہیں. اور اگر گلگت بلتستان کی بات تو نہیں؟ بالکل، اور جب ہم گلگت بلتستان جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ موسم بہار کی آمد کے ساتھ کیا خوبصورتی پھیل جاتی ہے، اور وہ ایسے نظارے ہوتے ہیں کہ بس دل چاہتا ہے کہ آپ اپنی آنکھوں میں ان کو سمولیں، اور دل نہیں چاہتا کہ کبھی آپ ریسٹ بھی کریں، اندر بھی جائیں. اور ایسی جگہوں پہ جا کے سب سے زیادہ جو فیلنگ ہوتی ہے وہ کنیکٹیوٹی کی فیلنگ. انٹرسٹنگلی ابھی کچھ دن پہلے وہاں پر بارش کے ساتھ برف باری ہوئی، لیکن چونکہ اب پاکستان کے باقی علاقوں میں، خاص طور پر جو بارانی علاقے ہیں، میدانی علاقے ہیں یا پھر جنوبی علاقے ہیں، وہاں پر موسم بہار ختم ہو چکا، وہاں پر گرمیوں کو خوش آمدید کہا گیا ہے. اب خوش آمدید کس طرح سے کہا گیا یہ سب جانتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ناردرن ایریاز ہیں جہاں پر ٹیمپریچرز یوزلی بہت کم رہتے ہیں، وہاں پر بہار کی آمد، اور پھر وہاں پر جیسے مانور نے کہا نا کہ ملٹی کلر فلاورز ہمیں نظر آتے ہیں اور بہت سارے ایسے درخت ہیں جو بلازم کرتے ہیں، تو اس کی وجہ سے خوبصورتی کئی گنا اضافہ ہوتا ہے. ویسے وہ چیری بلاسم کے حوالے سے نا ہم بچپن میں پوئمز پڑھتے تھے کہ وہ جو درخت ہوتے ہیں اس میں جس طرح پھول کھلتے ہیں. اور یہ نہ صرف یہ جو ویدر ہے، یہ نہ صرف پاکستان میں، گلگت بلتستان میں، بلکہ اکراس دا گلوب بھی، خاص طور پہ جو یورپین کنٹریز ہیں وہاں پہ پراپرلی پوری دنیا سے چیری بلاسم لوگ دیکھنے آتے ہیں. تو اب ہم ذرا رخ کرتے ہیں گلگت بلتستان کا. گلگت بلتستان کی خوبصورتی آپ کو دکھاتے ہیں اس رپورٹ میں. ضلع شگر میں بہار کے رنگ اپنے جوبن پر ہیں. ہر طرف پھلدار اور پھولدار درختوں نے جیسے مختلف رنگوں کے سہرے باندھ دیے ہوں. رنگ برنگے پھولوں سے سجے ٹہنیاں ہوا کے دوش پر نئے رت کے گیت گا رہے ہیں. شگر میں خون جما دینے والی سردی کے بعد بہار کا موسم رنگینیوں اور دلفریب مناظر کے ساتھ جلوہ افروز ہوتا ہے، جو کہ یہاں آنے والے سیاحوں کو اپنے حسن کے سحر میں جگڑ لیتا ہے. I'm Lee. I'm from the UK. It's my first time in Pakistan. I'm here in this beautiful part of the country with beautiful cherry blossom, gorgeous mountains, absolutely beautiful. Really enjoying it here. I recommend anyone to come here. It's, you know, stunning part with natural beauty, you know, rivers, mountains, fresh mountain air. It's a beautiful place. میں اس موسم میں اس لیے یہاں پہ آیا ہوں کیونکہ اس سیزن میں بلاسم ہوتا ہے، اور بلاسم جو ہے وہ شگر اور اسکردو کا ایک
ऐसा सीज़न है जिसमें आप लोगों को एक डिफरेंट ही व्यू देखने को मिलता है, क्योंकि सब कुछ पिंक हुआ होता है, वाइट हुआ होता है। पूरे पाकिस्तान से हम वेलकम करते हैं बल्तिस्तान स्पेशली शिखर के लिए कि आप आएँ और ब्लॉसम को एंजॉय करें। बाहर की आमद के साथ जहां खूबसूरती में इजाफा होता है, वहीं पर इलाके में सयाहती सरगर्मियों का आगाज़ हो जाता है। गुलजार शिगरी, PTV न्यूज़, शिगर। जी, शिगर से ये आप रिपोर्ट देख रहे थे। और जिस तरह से हम देखते हैं ना कि मुख्तलिफ फनकारों का भी आए थे ना, तो हमारे जो रिपोर्टर्स हैं इनकी जो ओपनिंग शॉट्स हम देखते हैं या फिर जो PTC होती है, टर्मिनोलॉजीज इस्तेमाल होती हैं, उसमें वो भी अपने फ़न का मुजाहरा करते हैं, क्रिएटिविटी का मुजाहरा करते हैं, थोड़ी सी डिफरेंट रिपोर्ट बनाने की कोशिश करते हैं और वो फिर उससे अट्रैक्शन बढ़ती है, लोग देखते हैं, खुश होते हैं। और जब किसी इलाके के बारे में रिपोर्ट किया जाता है, वहाँ के हालात के बारे में और बदलते हुए मौसम के बारे में, तो उसमें बहुत मार्जिन निकल आता है कि आप मुख्तलिफ मनाजिर दिखा रहे हैं। बिल्कुल, और हमारे जो रिपोर्टर्स होते हैं, जो हमारे कैमरा पर्सन्स होते हैं, वो भी आर्टिस्ट है, क्योंकि ये तमाम जो एक ग्रुप मिल के जो एक रिप्रेजेंटेशन बनाते हैं, वो हम आपको स्क्रीन पे दिखाते हैं। सो बेसिकली आप आगे जरा प्रोग्राम का सिलसिला बढ़ाते हैं। और रिजवान, एक चीज़ हम प्रोग्राम में करते हैं, जब हम दिलचस्प और अजीब खबरें शेयर कर रहे होते हैं ना, तो हम पूरी दुनिया की सैर करा रहे होते हैं। तो वैसे कहते हैं पहले अमेरिका चलते हैं, और अमेरिका में क्या दिलचस्प और अजीब हो रहा है वो आपको बताते हैं। जी, हम गिनेस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के हवाले से आपके साथ बातें शेयर करते रहते हैं कि नया रिकॉर्ड बन गया, किसने किसका रिकॉर्ड तोड़ा, पाकिस्तानी कितने लोग हैं जो कल इरफान मैसूर different- किस रिकॉर्ड की सेंचुरी की हमने बात की थी और उनसे हमने बात भी की थी। बिल्कुल जनाब। सो अमेरिकन एक बंदे के हम रिकॉर्ड के हवाले से बात कर रहे हैं, जिन्होंने लींबू का रस जो है वो एक स्ट्रॉ की मदद से 13.64 सेकंड में एक स्ट्रॉ की मदद से लींबू का रस पिया, 1 लीटर रस पिया। इससे भी इंटरेस्टिंग बात है, ये इससे पहले भी रिकॉर्ड बना चुके हैं और अपने ही रिकॉर्ड के टूटने के बाद इन्होंने दोबारा ये रिकॉर्ड अपने नाम किया है। तो ये दूसरी मर्तबा नींबू का रस पीने का रिकॉर्ड इन्होंने बनाया। लेकिन इससे पहले इन्होंने 250 से ज्यादा गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़े हुए भी हैं। ये डेविड रश है ना, और ये शोहरत रखते हैं इस हवाले से कि इन्होंने बहुत सारे मुख्तलिफ डेविड रश ने मुख्तलिफ रिकॉर्ड्स बनाए हैं। तो इसमें कितना ज़्यादा था नींबू का रस, 1 लींबू या 2 लींबू या 3 लींबू, जब हम पानी बनाते हैं, नींबू पानी बनाते हैं, उसमें 1 या 2 लींबू एक्स्ट्रा हो जाए तो हमें ऐसा लगता है जैसे शायद पिया नहीं जाएगा, ये ज़्यादा तुर्श हो जाता है। तुर्श हो जाएगा। तो इसमें 1 लीटर लींबू, और इसमें लींबू कितने आए होंगे? लेकिन रिजवान 1 लीटर लींबू इज एसिडिक, और ये कितना ज्यादा आपके स्टमक को अफेक्ट करता है। और आई एम शॉक्ड कि वैसे शायद उनके जो एक्सप्रेशंस थे वो भी कोई इतने हार्श नहीं थे। हम थोड़ा सा एक लींबू एक और एंगल भी निचोड़ है। लेते हैं क्या? वो एंगल ये है कि इन्होंने लींबू पीने की स्ट्रॉ से कम वक्त में प्रैक्टिस भी की होगी। नहीं, प्रैक्टिस तो ऑब्वियसली की होगी क्योंकि पहले जो रिकॉर्ड तोड़ा हुआ है अपना ही, लेकिन स्टिल इट इज वेरी मच हार्मफुल फॉर योर स्टमक एज वेल। समटाइम्स हम ऐसे रिकॉर्ड कर रहे होते हैं तो उसके लिए हमें अपनी कैपेसिटी बिल्डिंग भी बनानी होती है। जिस तरह कल हम 16.5 इरफान से बात सेकंड में कर रहे पहले थे, इन्होंने दिया बिल्कुल, था। और इरफान भी कल ये कह रहे थे कि एक रिकॉर्ड के लिए हमें 6 से 8 महीने प्रैक्टिस करनी पड़ती है। तो इट मीन्स कि ये सारी प्रैक्टिस होती है, कैपेसिटी बिल्डिंग होती है, ताकि जो उसके आफ्टर इफेक्ट्स हैं वो आपको ना लग रहे हो। लेकिन बड़ा इंटरेस्टिंग सा था कि उन्होंने जिस तरह नींबू का रस 1 लीटर पिया है, तो वो बड़ा मजे का भी लग रहा है देख के, क्योंकि नींबू पानी आजकल हम बनाते भी हैं। डेविड रश के बारे में आपको बता दें कि 164 रिकॉर्ड वो बना चुके हैं, तोड़ चुके हैं, उनके नाम है। अब उनकी ख्वाहिश ये है कि वो कम से कम वक्त में 250 गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड के ऐसे रिकॉर्ड्स में अपना नाम दर्ज करवाएं जो कि बहुत मुख्तलिफ हैं, जिनके कैटेगरीज में कोई रिकॉर्ड नहीं बनाता। और हैरत अंगेज तौर पर जब उनको भी मालूम होता है कि रिकॉर्ड टूट गया है तो फिर दोबारा से कोशिश करते हैं। अब एक और रिकॉर्ड है, दुनिया के पस्त कामतर जो घोड़ा है, सबसे कद में कम, कद में छोटा घोड़ा, उसका रैकेट भी एक घोड़े के नाम। और ये कहा जा रहा है कि ये अपनी नौयत का एक ही, अपनी किस्म के एक ही घोड़ा है और आपको बता कोई दूं, दूसरा घोड़ा मौजूद नहीं है। और आपको ये भी बता दूं कि इसकी हाइट कितनी है। इसकी हाइट जो है वो सेंटीमीटर में है, 56.8 सेंटीमीटर इसका कद है। और ये दुनिया का सबसे पस्त कद का जो है वो घोड़ा है। और इसके रिकॉर्ड की जो तस्दीक हुई थी वो 2018 में हुई थी, और उसके बाद अब तक इसका कोई भी रिकॉर्ड नहीं तोड़ सका। जहाँ पे ये बहुत पस्त कामत तो है, लेकिन वहाँ पे ये कितना खूबसूरत है ये आप देखिए। वैसे हम वो छोटे कद के देखते हैं कि हम रूटीन में पाकिस्तान में भी डिफरेंट पार्क्स में, लेकिन वो इतने छोटे नहीं होते। इट्स रियली अमेजिंग। और मुझे वैसे रिजवान एक चीज़ की बड़ी हैरत होती है, जो इतना पस्त कामत घोड़ा होता है और उसके ऊपर बच्चे सवारी कर रहे होते हैं, तो मुझे लगता है कि ये शायद कैसे टॉलरेट करता होगा। शायद उसमें ताकत भी उतनी कम ही होगी जितना उसका साइज कम है।
और वो अक्सर इस तरह की बातें कही जाती हैं कि जो देखने में छोटा है उसके उस पे मत जाना, जो ताकत है या जो कुव्वत है वो एक हिडन चीज़ है, और वो जब कहीं मौका मिलेगा तो उसको एक्सप्रेस भी करेगा। कहते हैं ना, मैं छोटा सा एक बच्चा और काम करूंगा बड़े बड़े। प्लोसा इसका नाम है, पोलैंड से ताल्लुक है। और पोलैंड के घोड़ों के बारे में वैसे भी कहा जाता है कि पोलैंड के घोड़े बड़े खूबसूरत होते हैं, लंबी इनकी टेल और लंबे इनके गर्दन के बाल होते हैं, और अपनी खूबसूरती में ये बाकमाल घोड़े होते हैं। अरेबिक घोड़ों के बाद सबसे ज्यादा जो खूबसूरत घोड़े हैं वो पोलैंड में पाए और जाते हैं, ऐसा इवन कहा जहां जाता हम है। पोलैंड के हवाले से बात करते हैं तो वहां पे ना सिर्फ घोड़े लंबे होते हैं, बल्कि पोलैंड में जो इंसान है वो भी बड़े लंबे और अच्छे दराज कद होते हैं, बड़े ब्रॉड एंड टॉल होते हैं। लेकिन जहां पे इतना छोटा सा घोड़ा है तो दैट इज समथिंग रियली मगर अमेजिंग। अब हम घोड़े को ज्यादा उसके कद की वजह से डिस्कस ना करें तो ज्यादा अच्छा है। रैकेट बन चुका है, तो अब हम चलते हैं बरतानिया। और बरतानिया का एक जजीरा है, इस जजीरे पर एक ऐसा जानवर मौजूद है जो कि 2 सदी के करीब जिसकी उम्र है, और ये वो उम्र है जो कि अंदाजन है। कहा यह जा रहा है कि इसकी उम्र इससे कई साल ज़्यादा है। हम बात करें एक कछुए की जो कि 191 बरस, जिसकी कंफर्म उम्र 191 बरस हो चुकी है, क्योंकि जब उसको लाया गया था तो वो 50 बरस बताया गया था कि 50 बरस का और है, जब लेकिन उसको लाया गया था तो 1882 में जब वो आया था इस जजीरे पर, तो तब उसकी उम्र जो थी वो 50 बरस थी। तो अब इसलिए कहा जा रहा है कि कम से कम अब इसकी उम्र जो है 191 ईयर्स का है, 191 यानी कि ये 200 साल के करीब है। और हम उम्मीद करते हैं कि किसी दिन हम भी प्रोग्राम में इसकी बर्थडे के हवाले से शेयर करेंगे। लेकिन इसमें दिलचस्प बात यह है कि जिस नस्ल से इसका ताल्लुक है, उसका ये नस्ल से ताल्लुक रखता है कछुआ, उसमें नॉर्मली जो उम्र होती है वो 150 ईयर्स होती है, 150 साल होती है। अब ये उस नॉर्मल एवरेज एज को क्रॉस कर रहा है, और तभी इसको जो है वो बहुत ज़्यादा शोहरत भी हासिल है और इसके हवाले से बात भी हो रही है। और इसका खासतौर नाम- पे अगर वाइल्ड लाइफ के हवाले से आप देखें, उन पेजेस को फॉलो करें, सोशल मीडिया अकाउंट्स को फॉलो करें, तो इसकी जो वीडियो है वो बहुत वायरल है सोशल मीडिया और पे। ये अपने साइज, अपने कद की वजह से भी मुनफरिद है। इस पूरी नस्ल में कछुओं का वजन, कछुओं की उम्र और कछुओं की जो हाइट है वो बड़ी होती है। जोनाथन सेशल्स ये पूरी नस्ल है जिससे इस कछुए का ताल्लुक है, और ये कहा जाता है कि 150 बरस अमूमी तौर पर उम्र होती है। और इस वक्त दुनिया में जो तवील तरीन उम्र का हामिल कोई भी जानदार है वो ये कछुआ है, जिसके बारे में कहा जा रहा है। और इसका नाम भी जोनाथन है, और इस जोनाथन की जिस तरह से देखभाल की जाती है इस जजीरे पर, वो आप देख भी सकते हैं किस तरह से इसका ख्याल रखा जाता है, जो इसको खुराक दी जाती है। अब कछुओं की बहुत सारी इकसाम है, तहम मादूमियत का शिकार इस जानदार को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए वाइल्ड लाइफ ने जो इक़दाम किए हैं वो भी यकीनी तौर पर काबिल तहसीन हैं। बिल्कुल, जहां हमने अमेरिका का रुख किया, जहां हमने जानवरों के हवाले से बात की, तो एक और बड़ा इंटरेस्टिंग सा आपके साथ वाकया शेयर कर देते हैं, एक न्यूज़ शेयर कर देते हैं, और वो है चीन से। चीन के सोशल मीडिया पे चीन का एक जो है पुलिस में है, और वो पुलिस एहलकार है और सोशल मीडिया पर बहुत वायरल है। लेकिन वो क्यों वायरल है? वो अपनी दुम की वजह से, अपनी छोटी छोटी टांगों की वजह से और अपनी क्यूटनेस की वजह से। हम बात करें जी एक जो ऐसे फुर्ती है उसकी, वो तो कमाल की है। बिल्कुल। और हम बात करें एक ऐसे कुत्ते की जो कि सोशल मीडिया पर वायरल है, और फौजाई नामी ये कुत्ता है जो कि पुलिस के लिए काम करता है, और इसने जो है ना वो डॉग मार्च में अपने काम का आगाज किया था। और मुलाजमत जो इसकी ट्रीटमेंट है, जिस तरह से इसको लेके जाया जा रहा है, बाकी कुत्ते जो है वो चल रहे हैं, लेकिन जो ये अहलकार कुत्ता है, ये एक और अहलकार की कमर पर सवार है, और ये बड़े ही मुनफरद अंदाज से, जो जैसे बहुत क्यूट अंदाज में वो सफ़र कर रहा है या अपने सफ़र की जानिब रवाना है। तो इसने जिस तरह से पुलिस को ज्वाइन किया और उसके बाद जो उसकी वीडियोस सामने आई हैं, तो बड़ी जल्द बहुत कम वक्त में इसकी वीडियोस को पसंद भी किया गया, देखा भी गया। बिल्कुल। और इसकी एक वीडियो पे 13 लाख से जायद जो है व्यूज आए हैं, और इसके जो हैशटैग है उसे 1,60 लाख लोगों ने देखा है। तो इट इज समथिंग कि इसको सोशल मीडिया पर पसंद भी किया जा रहा है, और ऑब्वियसली इट इज वेरी डिफरेंट भी। और हम देख रहे हैं कि चीन में भी इस तरह के जो एनिमल्स हैं उनकी ट्रेनिंग बड़ी अच्छे से हो रही है। और अब सिर्फ ये है कि इंसान पुलिस में काम नहीं करेंगे बल्कि जानवर भी करेंगे। लेकिन रिजवान, एक बात है कि क्या इन जानवरों को भी सैलरी मिलेगी या नहीं मिलेगी? मिलती है, सैलरी भी मिलती है, प्रमोशन भी होती है, रिटायरमेंट भी होती है, इनको मेडल्स भी दिए जाते हैं, इनकी कारकर्दगी की बुनियाद पर इनके ट्रांसफर भी होते हैं। लेकिन सैलरी का करते क्या होंगे? अब जिनके मालकान हैं, जिनकी वजह से ये आते हैं, जिन्होंने इनको पाल पोस के बड़ा किया होता है, उनको यकीन तौर पर रिवॉर्ड मिलता है। अच्छा, थोड़ा सा डिफरेंस जो है वो बाकी जो पुलिस में जिस तरह से कुत्तों का काम होता है, सूंघना है, सुराग लगाना है, तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना है, चेज़ करना है,
उन तमाम कुत्तों की नस्ल से मुख्तलिफ ये फ़ज़ाई नामी कुत्ता है, और जो इसको हायरिंग हुई है इसकी पुलिस में, रिक्रूटमेंट हुई है, उससे थोड़ा सा ये भी इम्प्रेशन क्या है कि मुख्तलिफ नस्ल के कुत्ते भी अप्लाई कर सकते हैं और उनको भी मौका मिल सकता है कि वो भी ये खिदमात ख़ासतौर पर सिविल डिफेंस की जो सर्विसेज हैं वो फ्राहम कर सकें। अब हम बढ़ेंगे एक ऐसे ब्लॉकबस्टर मूवी की जानिब जिस पीछे एक्चुअल में बहुत बड़ी जिसको हम सब ने देखा होगा, और ये एक ऐसी मूवी है जिसको जब वो रिलीज हुई हम पैदा नहीं हुए थे, लेकिन उसके बाद अभी तक देखी जाती है, और वो एक ट्रेडमार्क है, उसको हमने एक ट्रेडमार्क सेट कर लिया है। हम बात कर रहे हैं टाइटैनिक की, और टाइटैनिक मूवी जो है वो किसने नहीं देखी, हर बंदा जिसने नहीं भी इवन देखी हो उसको नाम पता है टाइटैनिक का कि एक बहुत ब्लॉकबस्टर मूवी थी। और इससे वाबस्ता जितनी भी चीज़ें मानूर, वो उनके मुख्तलिफ अदवार में नीलामी होती रही, चाहे वो असली टाइटैनिक से उसका लिंक हो या फिर जो मूवी में जहाज़ इस्तेमाल हुआ है या मूवी में जो अशिया इस्तेमाल हुई उनकी नीलामी, और वो करोड़ों में लाखों डॉलर्स में होती रही है। अब भी एक ऐसे तख्ते की नीलामी हुई है जिसके ऊपर आखिर में इस जहाज़ पर सवार जो हीरो और हीरोइन हैं उनको अपनी जान बचाने के लिए इस तख्ते पर सवार होना था, लेकिन इस तख्ते पर सवार होने के बाद उनको मालूम हुआ कि कोई एक ही बच सकता है। बिल्कुल, और ये वो वाला तख्ता है, और आप इसको सिर्फ स्क्रीन पे देख रहे हैं, और आपको बता दें कि इसकी नीलामी जो है वो $1,25,000 में हुई है। लोग पसंद भी करते हैं और एफिलिएशन भी होती है, और ख़ास तौर पे ये उस मूवी का तख्ता है जब हमने देखा कि हीरो और हीरोइन जब कश्ती डूबने के बाद जो है वो इस पे सवार हुए थे। तख्ता है ये तकरीबन $7,18,000 में, जबकि इस फिल्म में जो हीरोइन थी या अदाकारा थी किट विंसलेट, उन्होंने जो लिबास पहना था वो तकरीबन $1,25,000 में नीलाम हुआ है। तो जो इस टाइटैनिक जहाज से नवादरात हासिल हुए थे जो मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ अदवार में निकाले जाके समंदर की तह से, वो तो नीलाम होते रहे, लेकिन इस फिल्म में जो उससे मिलते जुलते नवादरात तख्लीक की गई, जो कॉस्ट्यूम बनाए गए, जो डिज़ाइंस बनाए गए, उनकी भी नीलामी से इस फिल्म ने तो बहुत सारा मुनाफा कमाया, लेकिन इन अशिया की नीलामी से भी बहुत ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट ऐसे वैसे रिजवान होता भी है कि हमारा कोई फेवरेट एक्टर है या कोई फेवरेट क्रिकेटर है, उसका कोई बैट होगा, उसकी कोई ऐसी चीज होगी, ग्लव्स होंगे, तो उसकी नीलामी जब होती है तो बहुत ज्यादा वो महंगे दामों में खरीदे भी जाते हैं। जिससे उन्होंने इंडिया के खिलाफ आखिरी गेंद पर छक्का मार के पाकिस्तान को मैच जिताया था शारजा में, वो छक्का अभी तक याद है, वो बल्ला भी अभी तक याद है, और पाकिस्तान ने वो मैच जिस तरह से जीता था वो भी पूरी दुनिया को याद है, खासतौर पर भारत को भी याद है कि वो मैच पाकिस्तान ने कैसे जीता था। खैर उसके बाद तो छक्कों की ऐसी बरसात होती है कि किस तरह से अब मैचेस नेल बाइटर होते हैं, एंड टू एंड आते हैं और आखिरी बॉल पर फैसला होता है। खैर उसके बाद क्रिकेट की सूरत हाल तो काफ़ी बदल गई, लेकिन उस दौर में जिस तरह से जावेद मियांदाद ने कारनामा सर अंजाम दिया था, उस बल्ले की नीलामी भी काफ़ी महंगी हुई थी। अब जहाँ पे हमने इतने ज्यादा जानवरों का जिक्र कर लिया, तो आप कुछ खाने पीने के हवाले से जिक्र करते हैं, और बड़े दिलचस्प, और मैं अभी तक हैरान था कि अभी तक महानूर ने खाने पीने की कोई बात क्योंकि नहीं, मेरे पास बड़ी जबरदस्ती खाने पीने से रिलेटेड खबरें होती हैं, तो आज मैं आपको बड़ी एक दिलचस्प और अजीब खबर बताऊंगी। जिन लोगों को बेकिंग का शौक है, कोकोआ पाउडर हम यूज करते हैं, चॉकलेट्स जो लोग शौक से खाते हैं उनको आइडिया होता है, तो दुनिया के एक ऐसा कोकोआ पाउडर जो कि सिर्फ 14 खेतों में पाए जाते हैं, ये नायाब कोकोआ पाउडर है, और इससे जो तैयार की गई चॉकलेट है वो दुनिया की महंगी तरीन चॉकलेट कंसीडर होती है, और ये कीमती चॉकलेट होती है। और आपको बता दूं कि इसकी एक छोटी सी बार जो है वो $490, यानी कि 50 ग्राम की जो बार होती है वो $490 की सेल हो रही है, और आपके स्क्रीन पर सामने आ रहा है कि कितनी छोटी सी बार होती है। इसमें एक एतराज़ है इस चॉकलेट को बनाने वालों का भी, और उनकी जानिब से इजहार किया गया है कि सिर्फ इसकी कीमत को हाईलाइट कर दिया जाता है कि ये बहुत महंगी है, ये नहीं बताया जाता कि ये कितनी खुश जायका है, इसमें इस्तेमाल होने वाले इंग्रेडिएंट्स कितने ख़ास हैं, कितने खालिस हैं, पूरी दुनिया में कहीं और ये दस्तयाब नहीं है, और जो ये प्योरिटी है इस चॉकलेट की, इसी वजह से इसकी कीमत ज़्यादा है। लिहाजा जो एक इसका कीमत है वही इसके मशहूर होने की रीज़न नहीं होनी चाहिए, इसका जायका, इसकी खासियत, बल्कि खुसूसियात जो हैं वो इसकी शोहरत की रीज़न होनी चाहिए, और इनको भी हाईलाइट किया जाना चाहिए, जिसकी वजह से ये चॉकलेट मुनफरद भी है और जिस तरह से ये तैयार की जाती है। जैसे स्क्रीन पे आप देख रहे हैं चॉकलेट, इसको देख के जो है ना मुंह में पानी आ रहा है, इतनी ज़बरदस्त जो इसकी शेप है। लेकिन आप देखें रिजवान के सिर्फ 50 ग्राम $490 की है, तो अब आप इस चीज़ का अंदाज़ा लगाएं कि ऑलमोस्ट अगर पाकिस्तानी रुपए में देखा जाए तो ये 1 लाख
20,000 तक आती है तकरीबन। तकरीबन। तो ये आप देख लें। इक्वाडोर से मंगवाएंगे टैक्स भी तो लगेगा ना, फिर उसके अलावा जो है फिर वहाँ के जो वहाँ से ओके हमें ओके duties रिजवान, देनी अब आगे पड़ेगी ना बढ़ते हैं वहाँ जी, पे, हाँ। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से बात करते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हम देख रहे हैं कि हर चीज को टेक ओवर करती हुई नजर भी आती है। जो माहिरीन है उनका ये कहना है कि वो टेक ओवर नहीं कर रहे, वो कॉम्प्लीमेंट कर रही है, वो आपकी जॉब को सिक्योर भी कर रही है, आपकी जॉब को नई डायनामिक्स भी ओपन कर रही है। तो बरतानिया के इदारों में तहकीक से बताया गया है कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वो मरीजों को मुस्तकबिल में सेहत से मुतल्लिक जो पेश आने वाली चीजें होंगी, जो उनकी हैपनिंग्स होगी, उसके हवाले से पहले ही आगाह कर देगी। यानी तो कि वही- पेशेंट को बता दिया जाएगा कि आगे ये होगा आपके साथ। अब ये तो जो हम अब देखते हैं कि जो हुक्मा हैं, जो हकीम हजरात हैं, वो भी अक्सर नब्ज़ देखकर इस हवाले से बता रहे थे कि मुस्तकबिल करीब में आपको कौन कौन सी बीमारियों के खदशात हो सकते हैं या फिर सिम्टम्स कौन कौन से हो सकते हैं। तो अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक ओवर करते हुए ये बताएगा कि आपको कौन कौन सी कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं। इसके लिए जो मॉडल्स तैयार किए गए हैं उसमें मुख्तलिफ टेस्ट हैं, RNAs का टेस्ट होगा, आपके मुख्तलिफ ऑर्गन्स के टेस्ट होंगे, खून के नमूने होंगे, और वही मालूमात जिसे हम मेडिकल हिस्ट्री कहते हैं जब मेंटेन की जाती है। अब एक ही डॉक्टर के पास आते हैं तो डॉक्टर को मालूम होता है कि आपने 1 साल पहले कौन सी अद्वियात आपने इस्तेमाल की हैं, तो अब आप कौन सी अद्वियात इस्तेमाल करेंगे, कौन सी ऐसी अद्वियात हैं जो आपके लिए खतरनाक हो सकती हैं, और अद्वियात की इस्तेमाल की वजह से आपको कौन सी कॉम्प्लिकेशंस हो सकती है। तो अब ChatGPT की तरह का क्रिएटेड ये मॉडल जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड है, अब ये बताएगा कि मुस्तकबिल में मरीजों को कौन कौन से मसाइल हो सकते हैं और उनसे निमटना कैसे है, ये हल आना अभी बाकी है। बिल्कुल जनाब, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे भी बढ़ाएंगे और क्या इनोवेशंस हो रही हैं ये भी प्रोग्राम में शामिल करेंगे, लेकिन और एक ब्रेक के बाद। अच्छा, एक छोटा सा हम टीजर दे दें कि हम स्पेस में जा रहे हैं। चले जी, रिजवान स्पेस पे जा रहे हैं, मैं इधर ही हूँ और स्टूडियो में आपसे मुलाकात होती है ब्रेक के बाद। दहशतगर्दी को शिकस्त देने के लिए नेशनल एक्शन प्लान बनाया था, इसी तरह मुआशी बहाली के एक नेशनल एक्शन प्लान की ज़रूरत है। तर्ज तकल्लुम, तर्ज तखातुब आ गया है, फैल गया है, शिद्दत हिद्दतें आ गई हैं, उसको तो मिनिमाइज और नॉर्मलाइज तो करना है। तमीज़ और अखलाक के दायरे में होना चाहिए सबको। आप अपना इज़हार तमीज़ और अखलाक के साथ भी बता सकते हैं। यूथ सबसे अहमियत, इसके लिए क्या चीज़ें हैं जो असम्बली में जाके कह सकते हमें ठोस इकदाम उठाने चाहिए कि यूथ को हम इंगेज करें, ख्वाह वो स्पोर्ट्स के तवसत से हो, स्कॉलरशिप के तवसत से हो या स्किल डेवलपमेंट के तवसत से हो। सबसे पहले पाकिस्तान की बात हो, असेंबली के अंदर पार्टियों की बात में हो। इलेक्शंस का होना और पार्लियामान का बनना, ये मेरे ख्याल से ये पहली जीत है। सच क्या है और फरेब क्या? सच जानने का हक आपका भी है और मेरा भी। क्या कर रहे हैं हम सच के साथ इंसाफ? सच तो ये है कि सच बोलना, सुनना और बर्दाश्त करना मुश्किल है। कोशिश जारी रखेंगे हक़ाइक़ सामने लाने की और झूठ का पर्दा चाक करने की। प्रोग्राम सच तो ये है में देखिए सैयद अनवारुल हसन के साथ रात 10:05 पर सिर्फ PTV न्यूज़ पर। जी, ब्रेक के बाद वापस आए हम सुबह पाकिस्तान में। और अब अच्छी बात यह है कि स्पेस में जाने के लिए भी ज़रा वक्त नहीं लगता है। और चूँकि हमने कहा था कि स्पेस में जाएंगे तो मानू ने कहा था कि मैं स्पेस में जाऊंगा, नहीं, हम सब स्पेस में जाएंगे, इकट्ठे जाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान का झंडा जाएगा स्पेस में और पूरी दुनिया को पता चलेगा कि पाकिस्तान स्पेस में मौजूद है। और पाकिस्तान ने इस हवाले से अब चूँकि टेक्नोलॉजीज़ इतनी ज़्यादा आ गई हैं
تو अब जरा टेक्नोलॉजी जो की है वजह हम से, हाँ, पहले टेक्नोलॉजी की उससे वजह से बहुत आसानियां आ गई हैं ना। बिल्कुल, जहां हम टेक्नोलॉजी के हवाले से बात करें तो रिजवान हम देखते हैं कि पहले ये समझा जाता था कि जॉब क्रिएशन वही करेंगे जो कि बहुत बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज लगाएंगे, जो बहुत बड़ी बड़ी इनिशिएटिव्स लेके आएंगे, लेकिन एंटरप्रेन्योरशिप के कंसेप्ट ने ये चीज़ चेंज कर दी, यानी कि आप एक नए आइडिया के साथ, एक नए इनोवेशन के साथ एक छोटा सा बिजनेस स्टार्ट करें और उसके साथ साथ आप सिर्फ अपने लिए सोर्स ऑफ इनकम जनरेट नहीं करें, बल्कि इसके साथ साथ बहुत से अफराद के लिए भी सोर्स ऑफ इनकम जनरेट करें, मुल्क तरक्की करें, उसमें आप टेक्नोलॉजी को इंक्लूड करें। और ये विद द पैसेज ऑफ टाइम हमने देखा कि पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा ये कंसेप्ट प्रिवेल किया और पाकिस्तान के नौजवान अब जब ग्रेजुएट होते हैं तो हम बड़ा अच्छा लगता है, पहले एक रूम में अगर हम बैठे होते थे तो सारे लोग कहते थे कि मैं जॉब करूँ, अब बीच में जॉब तलाश कर रहा हूँ, या जॉब तलाश करो, लेकिन अब बीच में 70 to 80% लोग कहते हैं मैं एंटरप्रेन्योर हूँ। और That is इसमें मौजूदा अगर हम इस वक्त की बात करें तो जो स्टार्टअप्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा अप्रिशिएट किया गया है और यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स को जो इंडस्ट्री के साथ और स्किल्स मैनेजमेंट के हवाले से जो कोर्सेज फ्राहम किए गए हैं उससे ये काफ़ी मदद मिली है कि नौजवान खुद से स्टार्टअप्स दे रहे हैं, उनके आइडियाज़ हैं, आइडियाज़ के लिए उनको फंडिंग भी फ्राहम की जाती है, उनके आइडियाज़ के साथ साथ मेंटरशिप भी दी जाती है, जिसकी वजह से वो इंडस्ट्री के साथ मिलकर अपने एंटरप्रेन्योरशिप स्टार्ट करते हैं और कोई ना कोई ऐसा बिजनेस डिफरेंट आइडिया के साथ आते हैं और फिर जो उसमें ना सिर्फ उनको अपना ज़ाती हैसियत में फ़ायदा होता है बल्कि उससे पाकिस्तान की इकॉनमी को फ़ायदा होता है, पाकिस्तान में जॉब क्रिएशन को फ़ायदा होता है और नए नए आइडियाज़ लाने वालों को काफ़ी ज़्यादा मदद भी मिलती है और हौसला भी मिलता है। तो हम बात करें मोहम्मद आसिफ की, एक एंटरप्रेन्योर हमारे दरमियान मौजूद है, हमें ज्वाइन किया है उन्होंने, उनसे जानेंगे कि उन्होंने कब स्क्रैच से स्टार्ट किया, क्या उनकी सक्सेस स्टोरी है, क्या उनकी मोटिवेशन कोट्स है। अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद आसिफ। जी वालेकुम सलाम। मोहम्मद आसिफ, मुझे ये बताइएगा कि एंटरप्रेन्योरशिप का आगाज तो आपसे जानूंगी, सोच कब आई, ड्यूरिंग स्टडीज या आफ्टर स्टडीज जब जॉब सर्च में थे, या शुरू से ही सोच लिया था कि इस डिग्री की कंप्लीशन के बाद मैंने एंटरप्रेन्योर बनना है, खुद से कुछ करना है? देखिए, जैसे आपने बात की कि सबसे पहले तो इम्पोर्टेंट है कि आप डिफरेंशिएट करें कि एंटरप्रेन्योरशिप है क्या चीज़। तो मेरे लिए, मेरे नज़दीक एंटरप्रेन्योरशिप हमेशा से एक प्रॉब्लम सॉल्विंग मैकेनिज्म था, क्योंकि अब पाकिस्तान में देखें हमारे कितने इश्यूज हैं, तो अगर आप एक अपॉर्चुनिटी के लिहाज से देखें तो देयर इज़ अ लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटी इन एंटरप्रेन्योरशिप। तो मेरे जहन में हमेशा से ये चीज़ थी कि प्रॉब्लम सॉल्व करना है, और जब आप प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, एंटरप्रेन्योरशिप आती है, तो उससे एम्प्लॉयमेंट ऊपर जाती है और उससे जीडीपी ऊपर जाती है, एंड अल्टीमेटली कंट्री को फ़ायदा होता है। तो मेरे लिए हमेशा से ये ख्वाब था, मेरा ख्याल है मैं 11 साल का था उस वक्त से मेरे जहन में ये बात थी कि एक्चुअली करना तो मैंने एंटरप्रेन्योरशिप बिजनेस साइड पर ही है, लेकिन मुझे एक मैकेनिज्म चाहिए था। तो उसके लिए मैंने अपने आप को सोचा कि मेरे लिए जो फाइनेंस की एजुकेशन है, फाइनेंस की ट्रेनिंग है, वो बहुत इंपॉर्टेंट होगी। सो आई स्टडीड फाइनेंस, और उसके तहत फिर मैंने आगे जाके बिजनेस को चलाया, एंड अल्हम्दुलिल्लाह आजकल मैं लंदन में बेस्ड होता हूँ, यूके में, बट मेरे बिजनेसेस हैं इटली, स्पेन, नेदरलैंड्स, दुबई, यूएसए एंड आल्सो इन पाकिस्तान। तो आसिफ, 11 साल की उम्र में आपको आइडिया तो आ गया, एंटरप्रेन्योर बनने के लिए पहला स्टेप कब लिया और कितना मुश्किल था वो कदम उठाना? देखिए, स्टेप्स तो हमेशा मुश्किल होते हैं, क्योंकि एक खास तरह की कंफर्ट होती है एक जॉब के अंदर, बिकॉज एवरीवन नोज कि आप जाएंगे, आप काम करेंगे, आपको एंड ऑफ द मंथ पे चेक मिल जाएगा। एक एंटरप्रेन्योरशिप बिजनेस के अंदर एक चीज, ये एक रिस्क फैक्टर होता है, लेकिन आपको रिस्क टेकिंग एबिलिटी क्रिएट करनी बहुत जरूरी है। आई थिंक आई वाज लकी कि मेरे पेरेंट्स से और मेरी जो फैमिली है उससे मुझे काफ़ी सपोर्ट थी इस बारे में। लेकिन अल्टीमेटली एक चीज़ जो मैं नोट करता हूँ एंटरप्रेन्योर्स में आजकल, जब मैं मेंटरशिप कर रहा होता हूँ उनके साथ, तो ये इशू होता है साइकोलॉजिकल। बहुत से लोग सोचते हैं कि अगर उनका पहला आइडिया नहीं चल सका या उनको पहले हर्डल्स के ऊपर प्रॉब्लम्स आ गई तो वो रुक जाते हैं और कभी कभी स्टिग्मेटाइज हो जाते हैं कि यार शायद मैं फेल हो गया। यू हैव टू अंडरस्टैंड कि बिजनेस में फेल होना या एंटरप्रेन्योरशिप में फेल होना और आपके पर्सनल फेलियर से बहुत डिफरेंट है। ऐसा हो सकता है कि आपका पहला वेंचर, दूसरा वेंचर, तीसरा वेंचर भी शायद ना चल सके, बट इट डजंट मीन कि आप फेल हो गए, राइट? तो ये जो साइकोलॉजी और मैकेनिक्स का जो डिफरेंट रेशियोज है ना, वो समझनी बहुत जरूरी है। तो मैंने काफी यंग एज से थ्रू मेंटरशिप ये चीज समझ ली थी कि 80% इज साइकोलॉजी एंड 20% इज मैकेनिक्स। तो जो मेरी फाइनेंस की डिग्री है उसने काम तो मुझे बहुत दिया है, लेकिन सिर्फ 20%। जो बाकी रियल चीज है वो आई 80% साइकोलॉजी के साथ, और उसके अंदर आपको खुद से अपनी स्किल्स डेवलप करने हैं और आपको खुद समझना है कि आपने क्या क्या चीजें जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। लाइक वन ऑफ द थिंग्स ऐसे इसके सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज एक एंटरप्रेन्योर के लिए है इफेक्टिव कम्युनिकेशन।
اور میں جب انٹرپرینور سے اکثر بات کر رہا ہوتا ہوں تو وہ اپنے آئیڈیا کو پچ ہی نہیں کر سکتے کبھی کبھی. تو کمیونیکیشن کو سمجھنا، ٹیم بلڈنگ کو سمجھنا، یہ سب پروسیسز جو ہے نا وہ بہت ضروری ہیں انٹرپرینورشپ کے لیے. بالکل محمد آصف، جس طرح آپ نے افیکٹو کمیونیکیشن کے حوالے سے بات کی، اب تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر فیلڈ آف لائف میں آپ کو کمیونیکیشن سکلز سکھائی جاتی ہیں. آپ نے اپنے بزنس ایکسپینشن کے حوالے سے تو بتایا ہے کہ کن کن ممالک میں آپ کا بزنس ہے. جو پہلی انیشیٹو تھا وہ کیا تھا؟ کس چیز پہ بزنس آپ کا جو تھا وہ سٹارٹ کیا؟ کس لیول سے سٹارٹ کیا؟ کیا آپ نے بہت زیادہ انویسٹمنٹ کی؟ کتنے لوگ تھے جب سٹارٹ کیا؟ کتنے لوگوں کی کمپنی تھی؟ اور شروع میں کیا چیلنجز آئے؟ جی، سو ویری امپورٹنٹ کہ ہر جو بڑا بزنس ہے نا وہ ہمیشہ اسٹارٹ اپ چھوٹے سے ہی ہوتا ہے. سو بلکہ آج کل اگر آپ دنیا میں دیکھیں تو اوور 85% جو لوگ امپلائڈ ہیں وہ چھوٹے ایس ایم ای جو ہے نا اسمال میڈیم انٹرپرائزز کے ساتھ ہی ہوتے ہیں. تو یہ جو کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ صرف بڑا بزنس ہی کچھ کر سکتا ہے، دیٹس ناٹ ٹرو. میں نے بھی بالکل سٹارٹ سے ہی شروع کیا تھا اور میرا کام انیشل میں کنسلٹنگ کا تھا. آئی ریئلائزڈ کہ جو میں نے گیپ ڈھونڈا تھا، اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے ایک انٹرپرینور کے لیے کہ آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کی نیش کہاں پر ہے. اس کے بعد آپ جنرلسٹ بن سکتے ہو، لیکن ہمیشہ سٹارٹ کرنا چاہیے آپ کو ایک نیش کے ساتھ. تو میں نے ایک نیش ڈھونڈی کہ جہاں پر فائنینشیل کنسلٹنگ کا گیپ تھا ایک ہاسپٹیلٹی انڈسٹری کے اندر، اور وہ 2007 کی بات ہے. سو آئی نوٹس دیٹ، اور میں نے ہی اسٹارٹ کیا تھا، اٹ واز جسٹ می. اور ایونچولی آفٹر نمبر آف ایئرس اب ہمارے پاس کافی بڑی ٹیم ہے ان آل دیز کنٹریز، لیکن بہت سی ہرڈلز آتی ہیں. اینڈ ٹو بی آنیسٹ ود یو، اٹ وازنٹ مائی فرسٹ آئیڈیا کہ جس نے ورک کیا. ٹھیک ہے، میرا پہلا آئیڈیا نہیں چل سکا تھا. سیکنڈ آئیڈیا کے اوپر کچھ ہرڈلز آئیں، بٹ آئی ریئلائزڈ کہ مجھے کیا سیکھنا ہے. اور وہ جو میں نے پہلے بات کی تھی سائیکالوجی کی، دیٹس نمبر 1. نمبر 2 از سیلز ایبلٹی، کہ آپ نے سیلز مین شپ جو ہے نا ڈیولپ کرنی ہے. کیونکہ الٹیمیٹلی آپ دیکھیں، بزنس ہو یا پرسنل لائف ہو، اس کے اندر آپ ہمیشہ سیل کر رہے ہوتے ہیں. اگر آپ پرسنل لائف میں دیکھیں تو ہم اپنے بچوں کو، اپنی فیملیز کو ایک ڈیسنٹ لائف سیل کر رہے ہوتے ہیں کہ یار ایسے رہنا ہے. اگر آپ بزنس میں دیکھیں تو آپ نے نہ صرف اپنی پروڈکٹ سیل کرنی ہے، اپنی سروس سیل کرنی ہے، بٹ آپ نے اپنی ٹیم کو بھی موٹیویٹ رکھنا ہے. تو اس سب کے لیے سیلز ایبلٹی بہت ضروری ہے. سو ہر ایک سٹیج کے ساتھ مجھے یہ سمجھ آ رہی تھی کہ جہاں کہیں پرابلم ہے وہاں پر میں نے کہاں سے ہیلپ لینی ہے، اور ہیلپ مانگنا سیکھنا بہت امپورٹنٹ ہے ایز ویل. بالکل صحیح. تو محمد آصف، ایک ڈائلما ہے کہ کہتے ہیں کہ نیور کوئٹ، اور پھر کہتے ہیں کہ آپ کام کیا ہے تو اس کو اتنا لنگر آن مت کیجئے کہ آپ کی ساری انرجیز اسی ایک ناکام آئیڈیا پر یا ناکام منصوبے پر لگ جائیں کہ آپ کچھ اور سوچ ہی نہ سکیں. اب اس سے کتنا عرصہ آپ ایفرٹ انسان کو کنسسٹنٹلی کرنی چاہیے، ایک ہی آئیڈیا کے اوپر کام کرنا چاہیے جو آپ کا ایکسپیرینس ہے؟ کتنا میکسیمم ٹائم دینا چاہیے، کتنا منیمم ٹائم دینا چاہیے؟ یہ تو $1,000,000 کوسچن ہے نا اصل میں، کہ آپ اس کو کتنا وقت ہے. نیور کوئٹنگ کی بات تو بالکل ٹھیک ہے، بٹ نیور کوئٹنگ ڈزنٹ مین کہ ایک ہی آئیڈیا کے اوپر آپ کنٹینیوسلی لگے رہیں اگر وہ کام نہیں کر رہا. دیکھیں، یہ جو ایک بزنس ہے نا اس کے اوپر کافی ساری چیزیں ہوتی ہیں. فرسٹ آف آل آپ نے اپنی ایک ٹیم بنانی ہے، جو میرے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز تھی کہ ایز این انٹرپرینور آپ کا جب ایک آئیڈیا سٹارٹ ہوتا ہے آپ اس کے ساتھ ایموشنلی انوالو ہو جاتے ہو. تو اگر اس میں کچھ کام نہیں بھی ہو رہا نا تو آپ اس کو پش کرتے رہتے ہو. کبھی کبھی یہ چیز صحیح نہیں ہوتی. تو ایک جو ٹیم آپ نے ڈیولپ کی ہوتی ہے نا، تو اس کے اندر آپ کی کمیٹی ہوتی ہے جو کہ اس چیز کو میجر کر رہی ہے. وہ کمیٹی ایک بندے کی بھی ہو سکتی ہے، بٹ اٹس سم ون ادر دین یو. تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو ایک آبجیکٹیو تھنکنگ ملے گی، کیونکہ آپ بہت زیادہ ایموشنلی انویسٹڈ ہیں اس آئیڈیا کے ساتھ. کیونکہ آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ اگر یہ میں نے بند کر دیا تو ایسا ہوگا کہ میں فیل ہو گیا. ہم نے یہ یاد رکھنا ہے اور اپنے برڈنگ انٹرپرینورز کو بتانا بھی ہے کہ failure is just part of success, it's not the opposite of success. So ایسا ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو، لیکن میرے لیے ہمیشہ یہ چیز بہت امپورٹنٹ تھی کہ میں نے ایک ایکسٹرنل کمیٹی اپنی ٹیم کے اندر بناتا تھا جس کے اندر میں نہیں ہوتا تھا، جو مجھے کنٹینیوسلی فیڈ بیک میکینزم پرووائڈ کرتے تھے اور کرتے ہیں. اس سے میں اپنے آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ اچھا اب یہ کام نہیں ہو سکتا. میں نے 12 مہینے ٹرائی کر لیا، 18 مہینے ٹرائی کر لیا. Now we need to shut this and learn from this تاکہ ہم باقی جو کچھ کرنا ہے اس کے اوپر کر سکیں. تو نیور اچھا، کوئٹ ویسے فار شیور، لیکن ایک بزنس آئیڈیا کے اوپر دھیان رکھنا ہے کہ آپ نے اس کے پیچھے نہیں لگے رہنا، ایموشنلی انوالو نہیں ہونا اس کے ساتھ. آبجیکٹیولی دیکھیں اس کو پلیز. بالکل بالکل آصف، آپ نے بڑی خاص بات کی ہے کہ آپ نے ایموشنل نہیں ہونا، آبجیکٹیولی اس کو دیکھیں. اور خاص طور پہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وین ٹو کوئٹ، اور کب آپ نے اس آئیڈیا پہ کام کرنا چھوڑنا ہے. لیکن ایک چیز جو ہم دیکھتے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ بھی میمز کے تھرو بھی بیان کی گئی ہوتی ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے بڑا ایشو یہ ہوتا ہے افیکٹو کمیونیکیشن کا. جب بھی ہم کوئی آئیڈیا اسٹارٹ کرتے ہیں، وی آر ینگ، اور جب فوراً سے ہم گریجویٹ ہوتے ہیں، کوئی اپنا انوویشن لے کے آتے ہیں، تو ہمارے ساتھ کے جو ہمارے امپلائیز ہوتے ہیں ان کا ہمارا کوئی ایج ڈفرینس ہوتا نہیں ہے.
सेम एज के होते हैं तो उस एज में थोड़ी सी इमोशंस भी ज़्यादा इंसान के ज़रा हाइपर एक्टिव होते हैं, तो वो फिर कम्युनिकेशन कैसे अच्छे से रह सकती है? बिकॉज उसमें ये भी इशू आता है कि अगर आप किसी को अपना आइडिया 2-3 दफ़ा शेयर करेंगे तो उसको लगेगा कि नहीं मेरा आइडिया ज़्यादा अच्छा है. अब यू आर एट अ हायर पोजीशन बट दूसरे बंदे की एज थोड़ी सी शायद आपसे ज़्यादा हो या एक्सपर्टीज़ आपसे थोड़ी सी ज़्यादा और एज जो है वो 2-3 साल का डिफरेंस हो, तो ऐसे में सबसे ज़्यादा इशू आते हैं कि आपकी जो कम्युनिकेशन का गैप है वो बहुत ज़्यादा जनरेट हो रहा होता है आपके मैनेजर के साथ, जो उसके एम्प्लॉयज़ का गैप होता है. एंड इट्स कॉमन अक्रॉस द ग्लोब. हम देखते हैं कि पीपल आर सेइंग दैट आई एम नॉट हैप्पी जहाँ पे मैं काम कर रहा हूँ. इसको कैसे ओवरकम करना चाहिए? मैंने सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो नोट की है इस बारे में वो है कि जब भी मैं कोई भी बिजनेस आइडिया स्टार्ट करता हूँ, एंड आई स्टार्टेड नियरली 17 डिफरेंट बिजनेसेस, उसमें से चंद एक नहीं चले और चंद एक बहुत अच्छे सक्सेस पे हैं, तो आई एम जस्ट ट्राइंग टू से कि ज़रूरी नहीं है कि आपका पहला आइडिया अच्छा सक्सेसफुल था तो हमेशा ही सक्सेसफुल होगा. सिमिलरली इट डजंट मैटर कि आपका अगर पहला फेल हुआ है तो हर कोई फेल होगा. सो इम्पोर्टेंट है इस चीज़ को ध्यान में रखना. बट व्हाट आई रियलाइज्ड वाज कि मैं हमेशा एक बोर्ड ऑफ एडवाइजर स्टार्ट करता हूँ. जब भी काम करना है उससे पहले अपना एक आइडिया बनाया, तो साथ ही में मैं इंडस्ट्री में से या अपने मेंटर्स में से 3 से 5 लोग लेता हूँ कि जो बोर्ड ऑफ एडवाइजर्स होते हैं. नाउ अब ये चीज़ हर जगह पे चलती है. दीज आर नॉन पेड पीपल जो आपको एक बहुत अच्छा मशवरा प्रोवाइड कर सकते हैं. और कभी कभी होता है कि टीम के अंदर ये थोड़ी बहुत फ्रिक्शन आ सकती है. तो हम बोर्ड ऑफ एडवाइजर्स के होने का फ़ायदा हमेशा ये होता है कि अगेन इट्स एन एक्सटर्नल बॉडी कि जिनके साथ आप बैठकर अपने और अपनी टीम के प्रॉब्लम्स को, चैलेंजेस को, कभी कभी आप अपनी एक चीज़ को कन्वे नहीं कर पा रहे होते. उसके लिए मैंने पहले बात की कि सेल्स एबिलिटी को ट्रेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है. बट साथ साथ में बोर्ड ऑफ एडवाइजर्स इज अ बिग टिप दैट आई कैन गिव पीपल. प्लीज़ मेक श्योर कि आप रीच आउट करें अपने मेंटर्स के साथ, अपने प्रोफेसर्स के साथ, बट मोर इम्पोर्टेंटली फ्रॉम इंडस्ट्री. बहुत से लोग होते हैं जो सक्सेस अचीव कर चुके होते हैं और अब वो गिव बैक करना चाहते हैं, तो आप उनको रीच आउट करें, उनसे कहें कि मैं ये आइडिया बना रहा हूँ, आई एम लुकिंग टू सेट अप अ बोर्ड ऑफ एडवाइजर्स, और प्लीज़ आप उसको ज्वाइन करें. और आप हर 12 महीने के बाद वो एडवाइजर चेंज कर सकते हैं. ज़रूरी नहीं होता कि बिल्कुल वो सही. आपके तो साथ. अब आपने 17 बिजनेस स्टार्ट किए आसिफ, और उसमें से जैसे आपने कहा कि बेशतर चले, कुछ नहीं भी चले, फिर मेंटरशिप एक्सटर्नल है और इंटरनल फैक्टर्स रहते हैं, और हम इन फैक्टर्स को कांस्टेंट नहीं कर सकते, मैथमेटिक्स की तरह सपोज भी नहीं कर सकते, रियल टाइम फैक्टर्स होते हैं. अब हम आते हैं आप एक और एंगल मोहम्मद आसिफ का. आपने रमज़ान मुबारक की मुनासबत से कलाम आपने पढ़ा है अल्लाहू के नाम से, बहुत मेस्मराइजिंग है, बहुत खूबसूरत कलाम है. कुछ हमारे नाजरीन को जो बराह रास्त सुन रहे हैं उनको सुनाएंगे? जी ज़रूर, लेकिन उससे पहले मैं ये बताना चाहता था कि एक्चुअली इस कलाम को इस तरीके से करने की रीज़न क्या थी. मैंने नोट किया था कि जो मेरे यंग भतीजे भांजे हैं जो 18, 19, 15 साल से ऊपर के हैं, वो लोग अब कवालीज़ बहुत कम सुनते हैं. बिकॉज कवाली के अंदर बहुत ट्रेडिशनल म्यूज़िक यूज़ होता है, उसके गाने का एक ट्रेडिशनल तरीका है. और जो कलाम मैं खुद सुनकर पला बड़ा हुआ था कि जो बहुत अच्छे हैं, बहुत खूबसूरत हैं, मैं चाहता था कि हमारी यंग जनरेशन, जो यूथ अभी नहीं आ रही है, टीनेजर्स, वो उसमें दोबारा से एसोसिएट हों. तो इसलिए मैंने उसी कलाम को लेकर जो नुसरत फ़तेह अली खान साहब ने गाया था बहुत साल पहले, उसको मैंने अब इलेक्ट्रिक गिटार और उद के साथ, मेरी बहुत अच्छी म्यूजिशियंस की टीम है, उसके साथ बनाया. तो हम ये चाहते थे कि वो ताकि यंग जनरेशन, यूथ उसको दोबारा से कनेक्ट करे. अब मेरा 3 साल का बच्चा है, उसने वो सुना और वो हर वक्त अल्लाहू अल्लाहू जो है ना गा रहा होता है, तो उससे बहुत खुशी होती है क्योंकि मेन रीज़न के यही लिए अगर आप पढ़ दे तो. दैट्स अमेजिंग, दैट्स अमेजिंग. जी ज़रूर. अगर सुनाना मैं चाहते हैं तो प्लीज प्लीज. जी ज़रूर. ये ज़मीं जब न थी, ये जहां जब न था, चांद सूरज न थे, आसमां जब न था, राज़े हक भी किसी पर आया जब न था, तब न था कुछ यहाँ, था मगर तू ही तू, अल्लाहू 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 अल्लाहू. अमेजिंग. थैंक यू सो मच मोहम्मद आसिफ फॉर योर टाइम. हमारे दरमियान मोहम्मद आसिफ मौजूद थे जो कि एंटरप्रेन्योर है. उन्होंने अपनी सक्सेस स्टोरी भी हमारे साथ शेयर की. अब बढ़ते हैं न्यूज़ ब्रेक की जानिब और उसके बाद आके प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे. साथ रहिएगा.
जी जनाब, सुबह पाकिस्तान में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। आपको हमारी स्माइल से अंदाज़ा हो गया होगा वैसे हम क्या बात करने जा रहे हैं, जो रिजवान ने बात की थी। रिजवान जा रहे थे स्पेस में, और स्पेस में जो है अब हम सारे जा रहे हैं जिस तरह रिजवान ने कहा था, और हम जा रहे हैं चांद पे। और पाकिस्तान जो है वो अब आगे बढ़ रहा है, जिस तरह हम डिफरेंट चीज़ें पाकिस्तान के हवाले से फीचर करते हैं। हम चांद पर जा रहे हैं। बिल्कुल जनाब, आप और हमारे साथ चलिए। बिल्कुल जनाब, और पाकिस्तान जब जैसे झंडा होगा वहाँ पे, तो हम तमाम लोगों के लिए ये बहुत प्राउड की बात है कि हम पाकिस्तान की जिस तरह आवाम दिन ब दिन तरक्की कर रही है, इसी तरह अब हम चांद पे जा रहे हैं। चांद के गिर सैटेलाइट भेजने वाला जो छठा मुल्क है वो पाकिस्तान अब बन जाएगा। और पाकिस्तान की जो डिफरेंट रिसर्च सेंटर्स हैं, स्पेस इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी है और इंजीनियरिंग और स्टेम यूनिवर्सिटी है, तो हम देख रहे हैं कि इन तमाम की जो कोलैबोरेशन है विद चाइनीज, उसके साथ मिलकर एक मिशन पाकिस्तान अपर स्पेस रिसर्च कमीशन है, एशिया पैसिफिक स्पेस कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, शंघाई जियोटोंग यूनिवर्सिटी, चीन के ताउन से ये सैटेलाइट जिसका आपने देखा इसको डिज़ाइन किया गया है पाकिस्तान की जानिब से। अब चांद पर तहकीक और चीन के इश्तिराक से पाकिस्तान का ये मिशन है। और यकीनी तौर पर अगर हम स्पेस की बात करें तो हमारे लिए बड़ी ही ज़बरदस्त कामयाबी है। स्पार्को का हम जिक्र करना नहीं भूल सकते, जिनकी काविशों मेहनत से न सिर्फ डिज़ाइन तैयार किया गया है, iCube ये इसका नाम रखा गया है। और इसी पर बात करेंगे हम, प्रोजेक्ट डायरेक्टर डॉक्टर कमरुल इस्लाम साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बिल्कुल जनाब, डॉक्टर साहब प्रोग्राम में सबसे पहले तो आपको खुशामदीद कहते हैं, थैंक यू, मुबारकबाद पेश करते हैं। थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर साहब थोड़ा सा इस मिशन के हवाले से बताइएगा, ये कब इनिशिएट हुआ, क्या मकसद है, और फिर इसके बाद क्या फ्यूचरिस्टिक अप्रोच क्या है? अच्छा, पहले तो मैं ये बता दूं ना कि पाकिस्तान के अपने सैटेलाइट हैं, जैसे स्पार्को का सैटेलाइट है, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट जिससे आप टीवी सिग्नल देखते हैं। इसलिए इसी तरह हमारे रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट हैं जो कि इमेजिंग लेते हैं। पाकिस्तान रिमोट सेंसिंग PRSS-1 है, पाकटेस है। इसके अलावा जो है ना, यूनिवर्सिटीज़ दुनिया में ऐसा करते हैं कि छोटे मिनिएचर सैटेलाइट्स बनाते हैं और वो लॉन्च करते हैं टेक्नोलॉजी डेमोस्ट्रेशन के लिए। तो इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी ने पहला पाकिस्तान का सैटेलाइट 2013 में बनाया था और लो अर्थ ऑर्बिट में लॉन्च किया था। दैट वाज द फर्स्ट, दैट वाज नेम्ड एज iCube-1, दैट IST CubeSat और 1 इट वाज 1, राइट। उसके बाद हमने एक 2021 में एक और कोलैबोरेशन से लो अर्थ ऑर्बिटिंग सैटेलाइट ज़रा बड़ा CubeSat लॉन्च किया था। तो नेचुरल प्रोग्रेशन ये थी कि हम अब देखें कोई अपॉर्चुनिटी बियॉन्ड अर्थ अपॉर्चुनिटी। तो ये हमें अपॉर्चुनिटी आई चैंगे 6 जो कि चाइनीज़ मिशन है। ये है मिशन टू गो ऑन द फार साइड ऑफ द मून। एक तो नियर साइड है, एक फार साइड है। तो उधर से सॉइल कलेक्ट करने के लिए उसमें उन्होंने ये कहा थ्रू एशिया पैसिफिक स्पेस कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जिसका पाकिस्तान मेंबर है उनके थ्रू उन्होंने एक जो इंटरनेशनल पेलोड्स ओपन किए, कुछ यूरोपियंस के लिए, कुछ एप्सको के मेंबर्स के लिए। तो हमने उसमें बिड किया और देन अदर कंट्रीज़ ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया एंड वी एक्चुअली वन दैट। जो हमारा डिज़ाइन था वो उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। एंड दैट वाज इन अर्ली 2022। सो इट वाज अ रियली वेरी शॉर्ट टाइम एज़ फार एज़ दी मून मिशन के हिसाब से। तो फिर हमारी जो टीम है जिसमें हमारी अपनी कोर टीम IST में है, हमारे फैकल्टी मेंबर्स हैं, स्टूडेंट्स की इन्वॉल्वमेंट है एंड वेरी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट फ्रॉम आवर नेशनल स्पेस एजेंसी स्पार्को जी। और चाइनीज़ साइड में जो उनकी अपनी जो चैंगे के डिज़ाइन मिशंस हैं, फिर वहाँ की एक लोकल यूनिवर्सिटी है जिसके साथ पहले भी हम कोलैबोरेट कर चुके हैं, शंघाई जियोटोंग यूनिवर्सिटी। So they were also involved, but lead were Institute of Space Technology in all the in this process. तो वो उस पर फिर ज़ाहिर है बहुत काम करना था और उनकी टाइमलाइंस बड़ी थी क्रिटिकल, क्योंकि अगर वो बहुत बड़ा मिशन है, वो तो 8.2 टन का है एंड इस वेरी बिग मिशन। तो उसमें हमने फिर वी हैड टू मीट ऑल दी रिक्वायरमेंट्स। और क्योंकि हमारे पास लो अर्थ ऑर्बिट का था एक्सपीरियंस, बट फॉर स्पेस बड़ी ज़्यादा स्ट्रिंजेंट, उधर जाने के लिए ज़्यादा स्ट्रिंजेंट रिक्वायरमेंट्स थी। तो डॉक्टर साहब हम देखते हैं कि अगर हम आसान आम फहम ज़बान में बात करें, लोग कहते हैं कि जैसे आपने जिक्र किया ना कि हमें अपॉर्चुनिटी की तलाश थी स्पेस में जाने की, लोअर ऑर्बिट से बाहर निकलना था। लोग अक्सर ये कहते हैं कि चांद पर तो इंसान पहले भी कदम रख चुका है, तस्खीर कर चुका है चांद को, मुख्तलिफ मिशन जा चुके हैं, दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक की मौजूदगी है वहाँ पर।
ہم کیوں جا رہے ہیں چاند پر؟ اچھا، پہلے میں آپ کو بات بتاؤں کہ وہ تو ایک قدم رکھا تھا، لیکن اب جو ہے نا کسی اور پرپس سے چاند پہ جایا جا رہا ہے، کیونکہ چاند کی جو ریسورسز ہیں نا وہ لانگ ٹرم میں جتنے بھی اسپیس فیئرنگ نیشنز ہیں جو جن کے پاس بھی اتنی ایبیلٹی ہے وہ اس کو یوٹیلائز کرنا چاہتے ہیں چاند کی ریسورسز کو. اسی لیے چاند پہ جو ہے نا بڑا اس وقت جا رہے ہیں، اسپیشلی جو ساؤتھ پول ہے، ساؤتھ پول کے کریٹرز میں کافی سارا پانی بھی جمع ہوا ہے، اس کو بھی یوٹیلائز کرنا چاہتے ہیں کیونکہ واٹر از لائف. تو وہ چاہتے ہیں کہ وہاں سسٹینیبلٹی کیسے بنائی جا سکے. تو اس حساب سے ریسرچ یہ ہو رہی ہے کہ چاند میں کس طرح سے جا کے نا اس کے ریسورسز کو یوز کیا جا سکتے ہیں، وہاں اسٹیشن بنایا جائے، وہاں پرماننٹ سیٹلمنٹ بنائی جائے، زندگی کے امکانات تلاش تو نہیں وہاں کے کیونکہ منرلس ہیں بہت سارے اور اس طرح کی چیزیں، اور پلس یہ وہاں سے نا آپ منرلس یہاں بھی لا سکتے ہیں کیونکہ وہاں کشش ثقل کم ہے، تو یو کین کم ایزلی فرام دیئر. سیکنڈلی وہاں سے چاند سے بھی اگر آپ نے فردر آگے مریخ جانا ہے تو وہ بڑے ایزلی ریلیٹیولی ایزلی یو ول بی ایبل ٹو ڈو. تو کافی سارے جو روبوٹک مشنز اور یہ والا جو ہے نا ابھی پروسیس، روس ہے، چین ہے، یورپ ہے، یہ سب اس وقت چاند کیونکہ ہمارا سب سے کلوزسٹ سیلیسٹیل باڈیز ہے، بالکل، تو اس وجہ سے اور ظاہر سی بات ہے ہمارا بھی یہی ہے کہ ہم بھی جائیں چاند کو اور چاند پہ ہم ریسرچ کریں اور اس سے ہم دیکھیں کہ ہم کس طرح سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. صحیح ہو گیا ڈاکٹر صاحب. یہ تو ویسے ہم تمام پاکستانیوں کے لیے بہت پراؤڈ کی بات ہے کہ ہم چاند پر جا رہے ہیں. اس پر ریسرچ کرنا، ریسرچ کتنی زیادہ ضروری ہے، خاص طور پہ اب پاکستان کی یونیورسٹی انسٹیٹیوٹ آف اسپیس ٹیکنالوجی کے حوالے سے بات کی جائے یا ڈفرینٹ انسٹیٹیوٹس کے حوالے سے بات کی جائے، یا جو آن گوئنگ آلریڈی ہوئی ہوئی ریسرچ ہے، یہ جو ہو رہی ہے وہ اتنی ایڈوکیٹ ہے کہ اس چیز کو کمپلیمنٹ کرے، یا اس پہ ابھی اور کام کرنا ود دا کولیبوریشن آف ادر اسٹیٹس آپ لوگوں کو لگ رہا ہے کہ ضروری ہے بفور دا مشن؟ دیکھیں اسپیس میں تو جو چلے بھی گئے ہیں اور وہاں ہیں بھی، وہ بھی بہت ریسرچ کر رہے ہیں کیونکہ ابھی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جنہیں انہوں نے ان کو سر کرنا ہے کہ اس کی جو انوائرمنٹ کو کس طرح سے کریں. چاند میں آپ کو ایک تھوڑی سی بات بتا دوں کہ جیسے ہمارا 24 گھنٹے ہوتے ہیں نا، ایک دن ہوتا ہے سن رائز ٹو سن رائز ہے، تو وہاں سن رائز ٹو سن رائز نا اگر زمینی دن دیکھے جائیں تو 29.5 دن بنتے ہیں چاند پہ. یعنی کہ وہاں تقریباً 14+ ڈے رات رہتی ہے اور 14+ ڈے دن رہتا ہے زمینی حساب سے. تو جب 14+ ڈے دن رہتا ہے تو ٹیمپریچر جو ہے نا 120-130 ڈگری سینٹی گریڈ پہنچ جاتا ہے، اور جب 14+ دن رات رہتی ہے تو ٹیمپریچر -180 ڈگریز پہنچ جاتا ہے. ایکسٹریم، دونوں ایکسٹریم ہے. اسی لیے جیسے انڈیا کا لاسٹ مشن جو گیا تھا وہ لاسٹڈ اونلی فار 10 days، اس لیے کہ جیسے دن ختم ہو رہا تھا تو it was not unable to survive، وہ سگنل ریسیو ہونا بند ہو گئے تھے. تو وہ آپ نے جیسے اب چائنیز مشن ہے، ان کا روبوٹس ہیں، وہ نائٹ سروائیو کر سکتے ہیں، تو آپ کو اس میں ایڈیشنل کچھ اس طرح سے بلڈ ٹائپ کرنا پڑتا ہے کہ تھرمل سسٹم ایسا ہو کہ نائٹ سروائیو کر جائے، کوئی ہیٹنگ ارینجمنٹ اس طرح کی ہو. ہر ایک کا اپنا مشن ہوتا ہے، ضروری نہیں ان کا مشن 10 دن کا ہی تھا تو 10 دن ہی رہا. لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ جو چاند پہ اگر لانگ ٹرم آپ نے کرنا ہے، اس لیے پولس پہ ذرا سچویشن تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے. اس لیے آپ دیکھیں گے کہ زیادہ تر ساؤتھ پول پہ جو ہے نا زیادہ مشنز جا رہے ہیں اور یہاں پہ پانی کی تلاش بھی ہے، تو یہ ایک وجہ ہے. لیکن ہمارا یہ والا جو سیٹلائٹ ہے یہ تو انٹیگریٹ ہو کے اس کے اندر جائے گا، اور جب یہ آربٹ میں پہنچے گا تو یہ وہاں سے ریلیز ہو جائے گا اینڈ دین اٹ ول اسٹارٹ آربٹنگ دا مون. ٹھیک ہے. تو اور کتنے ٹائم تک یہ رہے گا؟ یہ ایک تو یہ ہے کہ جو آربٹ پیریڈ اس کا اپنا جو ہے وہ ایلپٹیکل ہے، یعنی یہ کسی وقت دور ہوگا، کسی وقت قریب ہوگا، اور 24 گھنٹے کا اس کا جو ہے نا ایک روٹیشن 24 گھنٹے کی ہے. کلوزسٹ جب آئے گا نا تو تقریباً 200 کلومیٹر پہ ہوگا، اور جب دور جائے گا تو تقریباً 10-11 ہزار کلومیٹر پہ ہوگا. اور جو سوائل اکٹھی کرنے کا آپ نے کہا وہ چائنیز مشن کے ساتھ ہماری کولیبوریشن ہے، ہمارے سیٹلائٹ کا جو مقصد ہوگا وہ اس میں کیا ہوگا؟ ہاں، ہمارے اس سیٹلائٹ کے اندر نا 2-3 باتیں. ایک تو یہ کہ اس کا پے لوڈ جو ہے کیمراز ہیں، تو یہ جب کیا کرے گا کہ ارتھ کی جو مون کا جو سرفیس ہے نا اس کو کی امیجنگ کرے گا. اور جب قریب ہوگا تو ریلیٹیولی ہائی ریزولوشن امیج ہے، تو اس میں جو ویل سی کہ کیا وی کین فائنڈ آن دی مون سرفیس. دیٹ انکلوڈس واٹر آئس وغیرہ بھی جو بھی ہے وہ دیٹ از آلسو پارٹ آف اٹ.
تو یہ ہمارا دوسری بات یہ ہے کہ جو ہمارے سب سسٹمز ہیں وہ ابھی ارتھ بیونڈ ارتھ میں کوالیفائڈ نہیں ہیں. تو یہ ہمارے جب آپریٹ کریں گے ہم ان کا آپریشنز دیکھیں گے, ان سب سسٹم کو ہم کوالیفائی کریں گے تاکہ ہمارے جو فیوچر مشن جانے ہوں گے تو اس کے لیے ہم اس کو ان سسٹمز کو کوالیفائی کریں گے. زبردست. اور اس کا جو ڈیوریشن کی آپ نے بات کی تو اس کی ڈیوریشن از 3 to 6 months ہے اس کی ڈیوریشن. جی جی. اب تھوڑا سا ہم ٹیم کی بات کرتے ہیں جس نے محنت کی ہے اور 2022 سے لے کر اب تک محض 1.5 سال کا عرصہ بنتا ہے جس میں پورا سیٹلائٹ تیار ہوا ہے. کتنے لوگوں کی ٹیم ہے اور کتنے اسٹوڈنٹس ہیں, کتنے فیکلٹی ممبرس ہیں, کتنی ڈیڈیکیشن کے ساتھ کام کیا؟ اچھا ایسا ہے کہ جو سیٹلائٹ ہے نا یہ ملٹی ڈسپلنری ہے کیونکہ اس میں اسٹرکچر بھی ہوتا ہے, اس میں الیکٹریکل سائڈ بھی ہوتی ہے, اس میں جو مینوفیکچرنگ کے لیے میکینیکل سائڈ بھی ہوتی ہے, اس میں ایویونکس بھی ہوتی ہے, سینسرز ہوتے ہیں, اس میں جو ہے نا اور بھی کنٹرول سائڈ بھی ہوتی ہے. تو یہ سارے ڈپارٹمنٹس جتنے بھی ہیں ان کا سب کا کچھ نہ کچھ کنٹریبیوشن ہے. اور پھر ہم نے ایک کور ٹیم بنائی ہے, میں ہوں اور ہماری جو ہے نا ایک کور ٹیم ہے. پھر آگے جو ہے نا جو اسٹوڈنٹس ہیں ہمارے گریجویٹ ریسرچ اسسٹنٹس ہیں وہ ہیں. تو ہم نے اس طرح سے ٹاسک نہ ڈسٹریبیوٹ کر کے کہا ہوا ہے. اور پھر ہماری وی ہیو ویری اسٹرانگ سپورٹ فرام آور نیشنل اسپیس ایجنسی سپارکو. تو یہ کمبائنڈ ایفرٹ آپ کہہ سکتے ہیں. زبردست. صحیح ہو گیا. جس طرح کمبائنڈ ایفرٹ کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب آپ نے بات کی ہے تو اب میں ذرا یہ جو ٹیم ہے ملٹی ڈسپلنری ہے اس میں خواتین کے تناسب کے حوالے سے آپ سے جاننا چاہوں گی, خواتین بھی کیا اس میں آگے ہیں؟ جی جی بالکل, اس میں خواتین بھی ہیں. ہمارے جو انسٹیٹیوٹ ہے وہ تو اوپن میرٹ ہے, تو اس میں جس طرح سے اوبیسلی دے آر ناٹ 50-50. آئی تھنک انجینئرنگ میں جنرلی لڑکیاں کم آتی ہیں لیکن زیادہ آنی چاہیے اور اس کو انکریج بھی کرنا چاہیے. تو ہمارے جو اس میں لڑکیاں بھی ہیں اس پروجیکٹ میں, تو اور ادھر سپارکو سائڈ پہ بھی ہیں, ادھر بھی ہیں. بڑا فیسینیٹنگ منظر ہوگا جب ہمارا یہ مشن روانہ ہوگا اور اس میں جب دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی مشن سٹارٹ ہوتا ہے اور اس میں پھر جو پارٹیسپینٹس ہوتے ہیں اس کے روح رواں ہوتے ہیں, اس میں جن لوگوں نے اپنی محنت کی ہوتی ہے اس کو تعمیر کرنے میں, بلڈ کرنے میں, اس کو روانہ کرنے میں, پھر ان سب کی جب ہم خوشی دیکھتے ہیں تو اس سے بہت موٹیویشن ملتی ہے. کتنا ہمیں فائدہ ہوگا اس مشن کے روانہ ہونے سے کرنٹ جنریشن کے لیے جو اسٹوڈنٹس ہیں اس وقت انجینئرنگ کرنا چاہ رہے ہیں, خواب دیکھتے ہیں کہ ہمیں بھی اسپیس میں جانا ہے, ہمیں بھی دنیا کو تسخیر کرنا ہے, دنیا سے باہر کائنات کو تسخیر کرنا ہے. میرے خیال سے جو بھی جہاں بھی جس ملک میں بھی اسپیس میں جاتے ہیں نا تو اس کنٹری کے جو یوتھ ہے نا وہ اس سے بڑی موٹیویٹ ہوتی ہے. بالکل. تو ہماری بھی کوشش یہ ہے کہ انشاءاللہ جو ہے نا پاکستان کی یوتھ بھی اس سے موٹیویٹ ہوگی. اور یہ ہے کہ آپ کسی بھی ٹیکنالوجی میں کام کر رہے ہوں, اگر جب آپ اس کو جب ٹیکنالوجی کے بالکل آپ جو کٹنگ ایج پہ جاتے ہیں تو وہ پھر آپ نا اس کو اسپیس میں یوز کر سکتے ہیں. بالکل. تو آپ چاہے میکینیکل انجینئر ہوں, چاہے آپ کیمیکل انجینئر ہوں, مٹیریلز انجینئر ہوں, سب کی ریکوائرمنٹ اسپیس میں. اور اسپیس از دا فیوچر, یہ فار شور ہے. دیکھیں ابھی بہت سارے ایسے نئے کنسٹلیشنز آ گئے ہیں اراؤنڈ دی ارتھ جو آپ کی نئی نئی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں, امیجنگ کے پوائنٹ ویو سے, نیویگیشن کے پوائنٹ آف ویو سے. اب آپ دیکھیں گے کچھ عرصے کے بعد یہ چاند پہ بھی یہی ہونے جا رہا ہے کہ ابھی نیویگیشنل سسٹم نہیں ہے وہاں پر, لیکن نیویگیشن سسٹم پلانڈ ہے. دیٹ مینس کہ آپ نیکسٹ جائیں گے تو آپ کو زیادہ پریسیجن لینڈنگ ہو سکے گی چاند کے. اب تو اس وقت جو ہے نا پریسیجن لینڈنگ نہیں ہے, مطلب یہ کہ 200-300 کلومیٹر سے ویریشن ہو جاتا ہے, لیکن ابھی کوشش یہ ہے پریسیجن ونس اٹ از دیئر تو آپ کے بعد پریسیجن لینڈنگ ہو سکے گی. اسی طرح سے اور بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ اسپیس میں. تو یہ والا پروگرام انشاءاللہ ہماری کوشش یہ ہے کہ جب ایسے لانچ ہوتا ہے اس وقت بھی اور اس کے بعد بھی اس کے ریزلٹس ہم اس کے جو آئیں گے وہ بھی سب لوگوں سے شیئر کریں گے. تو آئی تھنک دیٹ ول بی اے گڈ چارمنگ مومنٹ ہوتا ہے. بالکل, اور یہ بڑا ضروری ہے کہ جو نیکسٹ مشنز ہوں گے ان کے لیے یہ ایز کریٹ ہو جائے گی جب وہاں پہ نیویگیشن کا سیٹ اپ سٹارٹ ہوگا. ایک اور چیز ڈاکٹر صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گی, بہت ایک دیکھا جائے تو انیشیل لیول کا سوال ہے, لیکن جس طرح آپ نے کہا فیوچر از اسپیس, تو ہم دیکھتے ہیں کہ اسپیس پہ کام کرنا چاہیے ڈفرینٹ فیلڈز آف لائف کے حوالے سے, ڈفرینٹ انجینئرنگ فیلڈ کے حوالے سے آپ نے بات کی کہ کہیں نہ کہیں یو کین کنیکٹڈ ٹو دیٹ بیکاز اس میں ریکوائرمنٹ ہے, وہ ملٹی ڈسپلنری ہے. ایک اور چیز, دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, جب ایک ڈیولپنگ کنٹری
اس چیز کی جانب بڑھ رہی ہوتی ہے, اسپیس ٹیکنالوجی کی جانب جا رہی ہوتی ہے, ریسرچ کر رہی ہوتی ہے, تو سوشل میڈیا پہ بھی ایسے پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ یہاں پہ اور ایشوز بھی ہیں, وائی وی آر ڈوئنگ دیٹ. سو میں اس پہ آپ سے درخواست کروں گی کہ تھوڑی سی اگر آپ اس پہ روشنی ڈال دیں کہ وائی وی آر ڈوئنگ دیٹ, اور یہ پاکستان کے لیے, ہم سب کے لیے جو اسٹوڈنٹس ابھی پڑھ رہے ہیں اس کے لیے کتنا بینیفیشیل ہے. اچھا, یہ میں آپ کو بڑی اچھی بات سوال کیا آپ نے. دا تھنگ از کہ جو ہمارا یہ والا جو مشن ہے, اس کا جو ہمارا دس از اے فری پگی بیک بائی دا چائنیز, تو اس پہ ہماری کوئی کاسٹ نہیں تھی. تو ہماری کاسٹ صرف ڈیولپمنٹ آف دس سیٹلائٹ تھی, اس کے اوپر ہمارے پاس کاسٹ نہیں تھے. تو یہ دس از یو کین سے ویری لو کاسٹ وینچر فار گوئنگ ٹو دا مون. دوسری بات یہ ہے کہ اس کا جب ہم کنٹرول کریں گے تو یہ کیونکہ بہت دور ہے, چاند کا ایوریج ڈسٹینس جو ہے نا وہ 3,80,000 کلومیٹر ہے, قریب ترین تقریباً 3,60,000 ہوتا ہے, اور جب دور ہو جاتا ہے تو 4 لاکھ کے قریب ہو جاتا ہے. تو یو نیڈ ڈیپ اسپیس نیٹ ورک, ویری بگ اینٹناز ٹو کمیونیکیٹ. تو وہ بھی ہم یوٹیلائز کریں گے چائنا کے, اور بلکہ باقی کنٹریز کے بھی ڈیپ اسپیس نیٹ ورک کئی دفعہ سپورٹ دے دیتے ہیں, تو وہ ہم بیسیکلی ان کا یوز کریں گے. تو اس پوائنٹ آف ویو سے یہ ایک مشن بھی ہے ہمارا, اور ہم وی آر ناٹ اسپینڈنگ ہیوج اماؤنٹ آف منی. تو آئی تھنک یہ کولیبریشن جو ہے یہ اس لحاظ سے بہت ضروری ہے. تو سپارکو نے اور پاکستان نے نا چائنا کے ساتھ ILRS میں وہ کولیبریشن ابھی MOU سائن کیا ہے, جس میں ساؤتھ میں جو اسٹیشن بنے گا اس میں بھی پاکستان کولیبریٹ کرے گا. زبردست زبردست. اور اب چونکہ اور ایک اور بات یہ کہ جو ہم پلان کر رہے ہیں روور کے لیے بھی, اچھا ابھی پلاننگ فیز ہے جس میں ہمارا روور جو ہے وہ چاند کے اوپر جائے گا, اور ایکچوئل گوئنگ ٹو, اور وی آر ہوپنگ دیٹ وی ول ہیو اے لانگ لائف روور. اٹ ول بی اے گریٹ سکسیس فار پاکستان ایز ویل. اس پورے مشن کی تیاری اور اس مشن کی روانگی کیا پیغام دیں گے, اور آپ کو کیا محسوس ہوتا ہے کہ جو ہماری جنریشن ہے کتنا ٹیلنٹ موجود ہے, اور کتنے چانسز ہیں کہ ہم اسپیس کو تسخیر کر سکیں؟ آئی تھنک ٹیلنٹ میں تو ہمارا کوئی کمی نہیں ہے, ماشاءاللہ سے ہماری یوتھ اور ہمارے لوگ بہت ٹیلنٹڈ ہیں. اٹس اونلی دیٹ دی انوائرمنٹ یو پرووائڈ, اور ایک موٹیویشن ایک چاہیے ہوتی ہے, 2 چیزیں چاہیے ہوتی ہیں, تو they will inshallah perform very well. Thank you so much پروفیسر ڈاکٹر قمر السلام for your time. ہم چاند پر جا رہے ہیں اس حوالے سے بات کر رہے تھے. ہمارے ساتھ پروفیسر ڈاکٹر قمر السلام موجود ہے جو کہ پروجیکٹ ڈائریکٹر ہے IQ اور انسٹیٹیوٹ آف اسپیس ٹیکنالوجی کے. اب جو ہے ہم پروگرام کا سلسلہ آگے بھی بڑھائیں گے, لیکن ایک بریک کے بعد. ساتھ رہیے گا. اقتدار کے ایوانوں سے اٹھنے والی آوازوں سے لے کر عوام کے مسائل تک کون کر رہا ہے عوامی سیاست اور کون کھیل رہا ہے عوامی جذبات سے, ماہرین کی رائے سے لیں گے ملکی منظرنامے کا جائزہ. یہ وہی ملک ہے جس کے 5 سالہ منصوبے دوسرے ملک لے کے گئے اور انہوں نے ترقی کر لی. ہیومن رائٹس جو ہے وہ پیچھے چلا گیا ہے. دنیا بھر میں انٹیگریٹی, نیشنل سیکیورٹی, یہ مین ایشو ہے. پاکستان کے سیاستدانوں کو اپنے طرز عمل پہ نظر ثانی کرنی چاہیے. آپ کی ورکنگ مکمل ہوگی تو آپ کی معیشت بہتر ہوگی. آپ جس مرضی پارٹی سے محبت کریں, جس مرضی سیاسی پارٹی کو ووٹ دیں, لیکن انفارمیشن کو آگے بھیجتے ہوئے یہ ضرور سوچیں کہ لوگوں کی زندگیاں تباہ ہو سکتی ہیں. گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے انوائرمنٹ خراب ہو. بے لاگ تبصروں اور آزادانہ اظہار رائے کے لیے ہر پیر سے جمعرات صبح 8 بجے سے 9 بجے تک صرف PTV نیوز پر دیکھیے پروگرام جائزہ. صبح پاکستان میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. یہ اشرا
مغفرت کا اشرہ ہے، دوزخ سے نجات کا اشرہ ہے. اور آج کے پروگرام میں جس طرح ہم نے پروگرام کا سٹارٹ کیا کہ دوزخ سے نجات کے لیے ہم استغفار کے حوالے سے تو بات کرتے ہیں، ہم بات تو کرتے ہیں کہ ہم نے اللہ پاک کی عبادت کرنی ہے، لیکن وہ کہتے ہیں نا رضوان، خدا کا ذکر کریں، ذکر مصطفیٰ نہ کریں، ہمارے منہ میں ہو ایسی زباں خدا نہ کرے. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے ہمارے درمیان پروگرام میں حسنین شہزاد چشتی صاحب موجود ہیں. حسنین، آپ سے درخواست کروں گی کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نذرانہ پیش کریں. کوئی دنیا عطا میں نہیں ہمتا تیرا، وہ جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا، کہہ اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا، وہاں کیا جود و کرم ہے شہ بطحاں تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا، اور کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے، اور کچھ محض پیامی ہی خدا کا جانے. ارے ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے، ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے. فرش والے تیری شوکت کا علو کیا جانے، خسرواں عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا، خسرواں عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا، وہاں کیا جود و کرم ہے شہ بطحاں تیرا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. بہت شکریہ حسنین شہزاد چشتی، آپ اسٹوڈیوز میں تشریف لائے اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سننے کی سعادت ہم حاصل کر رہے تھے. رمضان کی بات کر رہے ہیں تو رمضان المبارک کا یہ تیسرا عشرہ اور یہ نجات کا عشرہ ہے، جہنم سے نجات کا عشرہ ہے. اس میں ہم استغفار کرتے ہیں، اس میں اللہ تعالیٰ نے جو احادیث سے ہمیں ملتا ہے کہ آخری 10 راتوں میں لیلۃ القدر ہے، اور عمومی طور پر طاق راتوں میں لیلۃ القدر ہے. آج 23واں روزہ ہے، ہم 2 طاق راتیں گزار چکے ہیں اور 3 ابھی باقی ہیں. تلاش جاری رہتی ہے، بہت سارے آثار رہتے ہیں، بہت سارے آثار کے حوالے سے بہت سارے لوگوں کا مختلف خیال ہے کہ جو ہمیں لیلۃ القدر کی نشانیاں ہیں وہ مل جاتی ہیں. اب عبادات کیا کرنی ہے ہمیں؟ پھر عبادات سے پہلے توبہ استغفار
कैसे करना चाहिए, बिल्कुल। ये जानना बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल, और ये रिजवान बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रमज़ान अल्लाह ताला की हमारे पर एक नेमत है, और ऐसे में बहुत ज़रूरी है कि इसका जितना हम फ़ायदा उठा सकते हैं, जितना इस्तग़फ़ार कर सकते हैं, जितनी तौबा कर सकते हैं, जितनी माफ़ी मांग सकते हैं अपने गुनाहों की, उतनी मांगे। और इस पर बात करने के लिए तौबा किस तरह करनी है, इस्तग़फ़ार की क्या अहमियत है, इस पर बात करने के लिए हमारे दरमियान प्रोग्राम में मुफ्ती गुलजार अहमद नईमी साहब मौजूद हैं। मुफ्ती साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहती हूं। बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। मुफ्ती साहब, इस्तग़फ़ार की अहमियत, ये जो मग़फ़िरत का इशरा है, कितनी ज़रूरी है मग़फ़िरत के लिए दुआ करना, इस्तग़फ़ार करना तमाम मुसलमानों के लिए? देखें, ये एक ऐसा अमल है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बहुत ही प्यारा है, बहुत ही मकबूल है, और इसकी बहुत ही ज़्यादा अहमियत आप इससे जो है वो देख सकती हैं कि ख़ुद रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो सैयदा आयशा सिद्दीक़ा और हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत फरमाते हैं कि सरकार यानी रोज़ाना डेली की बुनियाद पर 100 मरतबा इस्तिग़फ़ार फरमाया करते थे। यानी वो हस्ती जो ख़ातिमुल अंबिया है, वो हस्ती जो ताजदार कायनात है, और जिससे तवक्को किसी सतह पर कहीं नहीं की गई कि ज़िंदगी में कोई एक भी लग़ज़श और ख़ता हो, तो वो हस्ती दिन में 100 दफ़ा जो है वो इस्तिग़फ़ार करती है। हस्ती जो वजह तख्लीक़ कायनात है, जिसके लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस कौनैन को बनाया है। उन्होंने हमें क्या दर्स दिया है? अब्दुल्लाह बिन उमर फरमाते हैं कि एक मजलिस में रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठे हुए थे, आपने 100 दफ़ा जो है वो इस्तिग़फ़ार फरमाया है। इस्तिग़फ़ार क्या है, और इसको हमें देखें, बाज़ चीज़ें ऐसी होती हैं कि वो इंडिविजुअली जो है वो इंसान के लिए बहुत सूदमंद होती हैं, और बाज़ आमाल ऐसे हैं कि वो कलेक्टिव विजडम के साथ इंसान को जो है वो करना चाहिए, यानी इज्तिमाई जो फ़िक्र है उसको साथ लेके जाएं। तो तब कुरान मजीद ने इस्तिग़फ़ार का जो पैटर्न सेट किया है हमारे लिए, वो है इज्तिमाई तौर पर। यानी मुख्तलिफ़ अंबियाए कराम ने अपनी कौमों को कहा, या कौम इस्तग़फ़िरू रब्बकुम, ऐ कौम अल्लाह से मग़फ़िरत तलब करे। तो ये एक तो इनफरादी अमल है जिसको मैं और मेरा रब जानता है, और एक वो अमल है जो पूरी कौम कर रही होती है। वो ठीक है या गलत है? वो ठीक है तो उसकी सिमत दुरुस्त होती है, वो गलत है तो फिर वो अल्लाह की नाराज़गी का बायस बनता है। जब अल्लाह की नाराज़गी का बायस बनता है तो वो फिर क्या होता है कि आपके रिज़्क़ में कमी आती है एज अ नेशन, आपके लिए मसाइल खड़े होते हैं एज अ नेशन, आपके लिए मुसीबतें बलाएं आती हैं, ये जो कुछ फ्लड्स वगैरह आते हैं, ये सारा कुछ जो है वो हमारे इज्तिमाई गुनाहों की वजह से आते हैं। तो हमें इज्तिमाई तौर पर भी कोई ऐसा सिस्टम डेवलप करना चाहिए कि एक पूरी कौम जो है यानी हमें जो है वो कलेक्टिवली आना चाहिए इस तरफ कि आज इस रमज़ानुल मुबारक में इससे बड़ा जो है वो मौका हमें शायद ज़िंदगी में अगली दफ़ा, किसी को कोई पता नहीं है कि वो ज़िंदा रहे या न रहे, लेकिन ये जो कुरान मजीद ने हमें फ़रमाया है कि आप जो है वो अल्लाह से मग़फ़िरत तलब करें, तो रमज़ानुल मुबारक जो है वो बेहतरीन मौका है। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि ये वो महीना है कि जिसका अव्वल जो है वो रहमत है, जिसका दूसरा हिस्सा जो है वो मग़फ़िरत है, और जिसका तीसरा हिस्सा इत्कुम मिनन नार, जहन्नुम से आज़ादी का है। तो अब देखें, ये बख्शिशें ही बख्शिशें हैं, मेहरबानियाँ ही मेहरबानियाँ हैं। आप कहाँ पर खड़े हैं और आपका मकाम क्या है? अगर आप अल्लाह के बरगुज़ीदा हैं तो ये रमज़ानुल मुबारक आपके लिए रहमत है, अगर आप गुनाहगार हैं तो ये मग़फ़िरत है, और अगर बिल्कुल ही रुजू इल्लाह नहीं है तो फिर भी ये आपके लिए जो है वो जहन्नुम से आज़ादी का पैगाम लेके आ जाता है, बायस बन सकता है। हम लैलतुल क़द्र की तलाश जी आखिरी अशरे में, और जो लैलतुल क़द्र है वो ताक रातों में, इसके बारे में हदीस में जी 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 क्या इसमें इबादत होनी चाहिए? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्या मामूलात होते थे इन रातों में? वैसे तो पूरा रमज़ान, शाबान, रजब शाबान इसकी तैयारी शुरू हो जाती थी, फिर रमज़ान में तो इबादत ऐसे करते थे आका जी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ वक्त जो है वो एक लम्हा ज़ाया किए बगैर। क्या हम इससे कर सकते हैं, सबक हासिल कर सकते हैं? क्या रूटीन इख्तियार कर सकते हैं हम लैलतुल क़द्र की तलाश में? देखिए, फिर हम रुजू करेंगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला के प्यारे रसूल के अमल की तरफ कि इन ताक रातों में
یہ بھی ایک بڑی نعمت ہے. اب دیکھیں نا پورا عشرہ بھی نہیں جاگنا پڑتا آپ کو، تاک راتوں میں جو ہے وہ آپ، اور پھر وہ رات کے کسی حصے میں بھی آپ کو جو ہے وہ حاصل ہو سکتی ہے غروب آفتاب سے لے کر طلوع آفتاب تک جو ہے، یعنی ایک پورا وقت کا سپین اللہ نے آپ کو دے دیا ہے. جس ٹائم آپ جو ہے وہ اٹھ کر یہ جو ہے نا وہ کام کر لیں گے، عمل کر لیں گے، اللہ کے نزدیک آپ کو خیر من الف شہر، کہ 1000 ماہ سے افضل ہے. یہ 1000 ماہ کوئی صرف آپ کاؤنٹ کرتے ہیں تو یہ 83 سال بنتے ہیں، 83 ایئرز، یعنی ایک رات کی عبادت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے 83 سال مقرر فرما دی ہے، بلکہ فرمایا اس سے بھی خیر، اس سے بھی بہتر ہے. اب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں ارشاد فرمایا کہ تم میں سے کسی کو جب یہ رات مل جائے تو تمہیں کیا کرنا چاہیے؟ جب تمہیں یہ رات مل جائے تو آپ اللہ سے مانگے کہ اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو سراپا معاف فرمانے والا ہے اور معافی کو پسند کرتا ہے، مجھے معاف فرما دے. آپ نے بہت خوبصورت ٹاپک آپ نے رکھا ہے آج کا، کہ یہ معافی یعنی تاک راتوں میں بھی آپ جب آپ کو لیلۃ القدر نصیب ہو جائے، اور وہ نہایت خوش قسمت لوگ ہیں جن کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ رات جو ہے وہ عطا فرما دیتا ہے. تو اس رات میں اگر کسی کو جو ہے وہ یہ رات مل جائے، لیلۃ القدر نصیب ہو جائے، تو پھر بھی اسے اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کرنی چاہیے. اور یہ مغفرت دیکھیں، آپ اگر اللہ سے مغفرت طلب کرتے ہیں لیکن ندامت نہیں ہوتی، آپ کو شرمندگی اپنے گناہوں پر نہیں ہوتی، آپ کی آنکھوں سے آنسو آتے نہیں ہیں یا چھلکتے نہیں ہیں، تو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ جو لفظی توبہ ہے نا، اور یہ جو لفظی استغفار ہے، اب یوں سمجھے کہ یہ مذاق آپ کر رہے ہیں. اگر آپ جو ہیں وہ دل سے توبہ کر رہے ہیں، دل سے رجوع اللہ کر رہے ہیں، دل سے استغفار کر رہے ہیں، تو پھر آپ کی زبان جو ہے وہ لجاجت کے ساتھ امید کرم کی تلاش میں رہے، اور آپ جو ہیں وہ آپ کی آنکھیں چھم چھم آنسوں کی جھڑیاں لائیں گی، تو پھر وہ رب آپ کی حالت کو دیکھے گا تو وہ یہی کہے گا کہ میرے علاوہ اس کا کوئی نہیں ہے، اس نے میرے سامنے ہی اپنی آرزو رکھی ہے، اگر کوئی اور ہوتا تو یہ اس کی طرف جاتا، یہ میرے پاس آیا ہے، میں اس کو معاف کر دیتا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. مفتی صاحب آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ اب یہ جہنم کی آگ سے نجات کا اشرہ ہے، مغفرت کا اشرہ پہلے گزر چکا ہے. اب جب ہم مغفرت کے حوالے سے بات کرتے ہیں یا جہنم سے نجات کے حوالے سے بات کرتے ہیں، کیا استغفار سے، کیا توبہ سے مغفرت ہو جاتی ہے، یا جو حقوق العباد ہے یہ بھی، کیونکہ ہم اکثر اوقات انسانوں کے ساتھ ظلم و زیادتی کرتے ہیں لیکن ان کے سامنے ایڈمٹ نہیں کر سکتے، شاید اپنی ایگو کی وجہ سے، اپنی سیلف اسٹیم کی وجہ سے ان سے معافی نہیں مانگ سکتے، اور پھر ہم اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے ہیں، اپنے آپ کو ٹھیک تو کرنا چاہتے ہیں، یہ جذبہ تو ہوتا ہے کہ خود کو بہتر کرنا ہے، تو کیا اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے؟ کیا کرنا چاہیے؟ کیا پہلے انسان کے سامنے ایڈمٹ کرنا ضروری ہے کہ رب تعالیٰ کی بارگاہ میں ہی بس توبہ کر لیں اور یہ اللہ پاک سے وعدہ کر لیں کہ آئندہ یہ گناہ نہیں کریں گے؟ دیکھیں، ایک تو ہے نا حقوق العباد، ایک ہے جو اللہ کے حقوق، وہ تو معاف کر دے گا، لیکن بندے کے جو حقوق ہیں، مثال کے طور پر آپ نے یا میں نے یا کسی بھی ہمارے بھائی بہن نے جو ہے وہ کسی کا حق مارا ہوا ہے، تو جب تک وہ معاف نہیں کرتا اس وقت تک تو معافی نہیں ہوگی. لیکن میں یہ نہیں کہتا کہ حقوق العباد کے بارے میں بھی معافی نہ مانگی جائے، کہ وہ معاف کرے گا تو ممکن ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ یعنی وہ فضل و کرم فرمانے والا ہے، وہ رحمت فرمانے والا ہے، اور قیامت کے دن جب گناہ تلے جا رہے ہوں تو یہ بندہ جو ہے وہ میرے خلاف ایک دعویٰ اپنے رب کے پاس لے کے آئے، تو میرا رب مجھے کہے کہ چلیں میں تجھے بھی معاف کرتا ہوں اور اس کو بھی اس حق کے بارے میں، اس حق کے لیے جو ہے وہ میں کچھ عطا کر دیتا ہوں، کہ تاکہ اس کا بھی جو ہے وہ حق پورا ہو جائے اور تیرا بھی حق جو ہے وہ پورا ہو جائے. تو معافی جو ہے وہ ہر حالت میں مانگنی چاہیے اور ہر گناہ کی مانگنی چاہیے، چاہے وہ حقوق اللہ میں آتا ہے چاہے وہ حقوق العباد میں آتا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ گریٹنس یہ ہے کہ انسان کو یہ سوچنا چاہیے کہ میں نے ایک دن اس دنیا سے جانا ہے، اور جس کا بھی میں حق کھاؤں گا کل اللہ کے سامنے مجھے شرمندگی اور ندامت ہوگی، اور میرے پاس پھر صرف نیکیاں ہوں گی، اس کے علاوہ تو اور کچھ بھی نہیں ہوگا. تو میری نیکیاں جو ہے وہ اس طرف چلی جائیں گی. اگر میں اپنی نیکیوں کو، اپنے اچھے اعمال کو بچانا چاہتا ہوں تو مجھے حقوق العباد کا
کا بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے اور اوائڈ کرنا چاہیے ان چیزوں سے جو ہمارے بھائیوں کی بہنوں کی دل آزاری کا سبب بنتی ہیں۔ مفتی صاحب چونکہ رمضان اب رخصت ہو رہا ہے، مکمل ہو رہا ہے، کیا پیغام دیں گے ہمیں رمضان کے روزے رکھنا؟ بزرگان دین کہتے ہیں کہ اللہ سے اس کا فضل و کرم مانگنا چاہیے، وہ فضل کرنے والا ہے، وہ رحم کرنے والا ہے، ہمیں کون سے اعمال کرنے چاہیے، کیا پیغام دیں گے؟ دیکھیں انسانی زندگی جو ہے وہ اچھائیوں اور برائیوں کا مرکہ ہے۔ اب اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میں گناہ نہیں کروں گا تو وہ جو ہے میرا خیال ہے کہ جھوٹ بول رہا ہوگا۔ ہر بندہ گناہ گار ہے، ہماری فطرت گناہ کرنا ہے اور اللہ کی فطرت کیا ہے؟ وہ معاف کرنا ہے۔ اس وجہ سے ہر وقت جو ہے وہ اٹیچ رہے اپنے رب کے ساتھ، استغفار کے ساتھ، اس کی عبادت کے ساتھ، اس کے ذکر کے ساتھ، رسول اللہ پر درود پڑھنے کے ساتھ، اور اپنی اس کی اللہ کی مخلوق کے ساتھ اچھائی جو شخص کرتا ہے اللہ کو بڑا پیار آتا ہے اس سے، اور اللہ کی محبت حاصل کرنے کے لیے اس کی مخلوق کے ساتھ محبت کی جانا سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ مفتی صاحب بہت خاص آپ نے بات کی کہ ہر وقت رجوع رکھنا ہے اللہ پاک سے، اٹیچ رہنا ہے، اور جو اللہ کے مخلوق کے ساتھ اچھا رویہ اختیار کرتا ہے اللہ پاک اس سے خوش رہتا ہے۔ بہت شکریہ مفتی صاحب آپ کے قیمتی وقت کا۔ ہمارے درمیان مفتی گلزار احمد نعیمی صاحب موجود تھے جو کہ استغفار کے حوالے سے بات کر رہے تھے، جو کہ اس حوالے سے بات کر رہے تھے کہ یہ جو رمضان المبارک کی آخری راتیں ہیں اس پہ کس طرح ہم نے عبادات کرنی ہے، کس طرح اللہ تعالیٰ سے مغفرت طلب کرنی ہے اپنے گناہوں کی، جو بھی ہمارے گناہ رہے ہیں ان کی کس طرح استغفار کرنا ہے، اور خاص طور پہ اس کی ایک اسپیسیفک پروٹوکول کہ صرف زبانی کلامی نہیں، دل سے آپ نے کرنا۔ حضرت اقبال نے کہا تھا نا کہ زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، وہ ہمیں دل سے تسلیم کرنا ہے، اور ہمارا خالق، ہمارا مالک جو دلوں کے بھید خوب جانتا ہے، وہ ہمارے دل میں چھپے خیالات کو جانتا ہے، ہماری شہرک سے قریب ہے، اور پھر جو اس رب تعالیٰ کی خصوصیات ہیں جو اس کے ناموں میں واضح ہے کہ وہ نوازنے والا ہے، وہ عطا کرنے والا ہے، وہ معاف کرنے والا ہے، وہ سننے والا ہے، وہ بلا شبہ تمام معاملات پر قدرت رکھتا ہے، وہ دلوں میں خیال ڈال دیتا ہے، دلوں میں گمان ڈال دیتا ہے۔ آپ نے بات کی تھی نا کہ لوگوں کے حقوق العباد، اور وہ بھی دلوں میں خیال ڈال کے معاف کروا سکتا ہے، تو ہمیں اسی سے مانگنا ہے کیونکہ وہی عطا کرتا ہے۔ اب ہم پروگرام کے آخر میں عقیدت نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سننے کی سعادت حاصل کریں گے، اور جو یہ نذرانہ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں اور ہم نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہی پروگرام کا اختتام کریں گے۔ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں اسلام حسین چشتی۔ اسلام حسین پلیز نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نذرانہ پیش کریں۔ حشر میں جب ان کو سجدے سے اٹھایا جائے گا، پھر گناہگاروں کی بگڑی کو بنایا جائے گا، حشر میں جب ان کو سجدے کچھ تو ان کی جنبشیں لب سے رہا ہو جائیں گے، کچھ تو ان کی جنبشیں لب سے رہا ہو جائیں گے، کچھ گناہگاروں کو کملی میں
چھپایا جائے گا، کچھ گناہگاروں کو کملی میں چھپایا جائے گا، حشر میں جب ان کو سجدے حضرت حسان کی ہم سارے